जी नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अहलन व सहलन मरहबा। हम सब यहाँ पे एक मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं और वो सब का मकसद यही है कि अल्लाह सुब्हान व ताला की रजा, तो अल्लाह सुब्हान व ताला की किताब को समझना मिल बैठ के अपना म्यूट करते जाए साथ साथ। तो अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की रजा में हम सब लोग यहाँ पे उसने हमें इकट्ठा किया है। तो अल्लाह ताला से यही दुआ है कि यहाँ पे बैठना हमारा कबूल मंजूर फरमाए और हमें इखलास नसीब फरमाए, हमारी नीयतों को अल्लाह सुब्हान व ताला अपने लिए खालिस कर दे और हमसे हमारा रब राजी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। जी अफशा, आपका कैमरा ऑन है और रिकॉर्डिंग भी चल रही है, अगर आप अपना कैमरा प्लीज बंद कर दे। तो अल्लाह ताला हमारी नफामंद इल्म में अल्लाह ताला बहुत ज्यादा इजाफा फरमाए। आमीन सुम आमीन। और इसके ये कुरान पाक सीखने और इस पर अमल करने के बाद अल्लाह सुब्हान व ताला आप सब की जिंदगियों को और मेरी जिंदगी को, हम सब की जिंदगियों को में से किसी घर में या मस्जिद में, या जैसे हम लोग अब घरों में बैठे हुए हैं, अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं और उसकी तालीम में हम मसरूफ होते हैं, सीखते और सिखाते हैं, तो उन पर सकीनत नाजिल होती है, रहमत उन्हें ढांप लेती है, फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं। अल्लाह ताला उनका जिक्र अपने पास फरिश्तों में करते हैं। सुभान अल्लाह। जो लोग अल्लाह ताला की मोहब्बत में मिल बैठ के अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, फिर अल्लाह ताला खास मकाम पे अपने पास मुकर्रब फरिश्तों में अल्लाह सुब्हान व ताला जिक्र करते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह के जिक्र के वैसे भी बहुत ज्यादा फजीलत है, लेकिन जब हम इकट्ठे मिल बैठ के अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं तो उसका अजर सवाब कई गुना बढ़ जाता है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि अल्लाह ताला के कुछ जायद फरिश्ते ऐसे हैं जो घूमते फिरते रहते हैं और जिक्र की मजलिस को तलाश करते रहते हैं। फिर जब वो ऐसी मजलिस को पा लेते हैं जो मिलकर अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो वो उनके साथ मिलके बैठ जाते हैं। सुभान अल्लाह। तो वो उनके साथ मिलके बैठ जाते हैं और एक दूसरे को अपने परों से ढांप लेते हैं, यहाँ तक कि दुनिया और आसमान का खला भर जाता है। इतनी कसरत से फरिश्ते इकट्ठे हो जाते हैं कि बस जब मजलिस खत्म होती है तो वो चले जाते हैं और अल्लाह ताला उनसे पूछते हैं। हालांकि अल्लाह सुब्हान व ताला को बखूबी इल्म होता है, लेकिन मोहब्बत का अंदाजा कीजिए कि अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछते हैं कि तुम कहाँ से आए हो। वो अर्ज करते हैं कि हम जमीन में तेरे बंदों के पास से आए हैं जो तेरी तस्बीह, तकबीर, तहवील और तारीफ और तुझसे सवाल करते हैं, करने में वो मशगूल थे। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो मुझसे क्या सवाल कर रहे थे। फरिश्ते कहते हैं कि वो तुझसे तेरी जन्नत का सवाल कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमाता है कि उन्होंने तो मेरी जन्नत को देखा नहीं, अगर उन्होंने मेरी जन्नत को देख लेते तो उन पे क्या कैफियत होती। फरिश्ते अर्ज करते हैं और वो तुझसे तेरी पनाह मांग रहे थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो मुझसे किस चीज की पनाह मांग रहे थे। फरिश्ते अर्ज करते हैं कि ए रब तेरी जहन्नम की।
अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या उन्होंने मेरी जहन्नम को देखा है? वो अर्ज करते हैं कि नहीं। वो मेरी जहन्नम को अगर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर वो देख लेते तो उनकी क्या कैफियत होती। और फरिश्ते अर्ज करते हैं, और वो तुझसे तेरी मगफरत मांग रहे थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तहकीक मैंने उनको बख्श दिया, जो उन्होंने मांगा अता किया, जिससे उन्होंने पनाह मांगी मैंने उनको पनाह दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो फरिश्ते कहते हैं उनमें फलां शख्स सख्त गुनहगार था, जो वहां से सिर्फ गुजर रहा था और उनके साथ आकर बैठ गया, यानी वो नीयत से नहीं आया। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने उसको भी बख्श दिया। तो अल्लाह ताला की रहमत से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। हम अल्लाह ताला की इस अपने दिलों को उसकी मोहब्बत से सरशार करते हुए इंशाअल्लाह ताला हम अल्लाह ताला के कलाम का बाकायदा आगाज करेंगे सूरतुल फातिहा से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। अल्लाह का लाख लाख शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह जी। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हान व तआला के तमाम नामों को हम अपने जहन में रखेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने यहाँ पे अपना इंट्रोडक्शन कराया है अपने रहमान और रहीम होने से कुरान पाक के आगाज में ही। तो इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, वो फरमाते हैं कि हमारे दरमियान जिब्राइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा बैठे हुए थे। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिब्राइल अलैहिस्सलाम उस वक्त बैठे हुए थे इकट्ठे, कि अचानक ऊपर से आवाज सुनाई दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया तो जिब्राइल ने फरमाया कि ये आसमान का वो दरवाजा है जिससे सिर्फ आज के दिन खोला गया है, आज से पहले कभी ये दरवाजा नहीं खोला गया। फिर इससे वहां से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो एक तोहफा उतरा वो सूरह फातिहा थी, जो फरिश्ता उतरा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं कि वो फरिश्ता भी हमने आज से पहले कभी नहीं देखा। फिर वो फरिश्ता आया, उसने सलाम किया और उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि आपको दो नूरों की खुशखबरी है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी को वो नहीं दिए गए थे। उनमें एक सूरतुल फातिहा है और दूसरे सूरतुल बकरा की आखिरी आयत। तो दुआ मांगने, जब दुआ मांगी जाती है तो सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की आखिरी आयत पढ़ के आप दुआ करें तो इंशाअल्लाह ताला उसकी कबूलियत के ज्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पे सूरतुल फातिहा के बारे में हम देख लेते हैं कि अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में सूरतुल फातिहा की तारीफ फरमाई है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो भरपूर तरीके से सबसे पहले तो अपने मोहब्बत इंतहाई प्यार से अल्हम्दुलिल्लाह कहें कि पिछला साल और कई सालों से मुसलसल हम देख रहे हैं कि कितने टफ गुजर रहे हैं हमारे मुसलमान बहन भाइयों पे। तो अल्लाह ताला ने अगर हमें यहाँ पे आराम की जिंदगी और एक और अल्लाह खैर आफियत से हमें रमजान में ना ले जाए, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें आफियत से ये वक्त दिया और अपने कलाम पाक के साथ हमें जुड़ने का एक दफा से फिर से मौका दिया। भरपूर तरीके से अपने दिल से कहें कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है, बहुत बख्शिश करने वाला, बड़ा मेहरबान है।
बदले के दिन यानी क़यामत के दिन का वो मालिक है। हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से हम मदद चाहते हैं। हमें सीधी राह दिखा, उन लोगों की राह जिन पर तूने इनाम किया, उनकी नहीं जिन पर तेरा गजब हुआ, और ना ही गुमराहों की। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं। तो कौन है अल्लाह ताला? रब, मालिक, खालिक, माबूद, जो कि 40 मरतबा कुरान पाक, 40 से ज्यादा, और 40 मरतबा तो सिर्फ दुआ मांगने के साथ रब्बना रब्बी इस तरह के अल्फाज आए हैं कि दुआ के लिए इस्तेमाल हुआ है। हमारे रब ने हमें ये नाम सिखाया है कि रब ना सिर्फ हमारा रब है बल्कि तमाम जहानों का, ये सिर्फ एक जहान नहीं, जितने जहान और इसमें जितनी मखलूक है उन सब का खालिक भी है, पैदा करने वाला भी है, मालिक भी है। उनकी तदबीर, उनकी तकदीर, हर तरह के मामलात को संभालने वाला वही रब है। और वो कौन है वो रब? कि ना सिर्फ उसने सिर्फ पैदा किया बल्कि वो रहमान है, वो रहीम है। उसकी जो वो जो रहमान की जो सिफत है, ये इंट्रोडक्शन अल्लाह ताला ने इस कुरान पाक के शुरू में देखेंगे 4 दफा, ये पहले बिस्मिल्लाह में आ चुका, अब यहाँ पे भी आ रहा है कि 75 से ज्यादा मर्तबा, यानी कि ये रहमान में मुबालगा जो है बहुत ज्यादा, 75 से ज्यादा मर्तबा ये मुबालगा आया है। और यानी कि इसकी जो रहमत है ये हर किसी के लिए है, चाहे कोई मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम है, हर किसी के लिए अल्लाह सुब्हान व तआला ने जिंदगी गुजारने के जो आसाइशें हैं, जो जरूरतें हैं, वो हर किसी को दी हुई हैं। लेकिन अल्लाह ताला की अगर रहमत 100% है तो ये रहमान में इस दुनिया के लिए सिर्फ 1% ही है, और आगे 99% जो है ये आखिरत के लिए है, जो कि मखसूस है अल्लाह ताला के खास बंदों के साथ ही वो मखसूस है। और रहीम की जो सिफत है वो खास रहमत, और उस रहमत में खास, सबसे खास और खास जो चीज है वो है अल्लाह सुब्हान व तआला की जन्नत है। और मसलसल फिर अल्लाह ताला की रहमत अपने उसके प्यारे बंदों पे होती रहेगी। तो अल्लाह ताला का मजीद तारुफ के वो कौन है, कि वो मालिक है, वो मालिकी यौमिद्दीन है, कि बदले का दिन का वो मालिक है। वहां पे माइक्स म्यूट रखिए प्लीज। कि क़यामत के दिन जो भी होगा, जिस तरह के भी फैसले होंगे, वो उन सब का मालिक अल्लाह सुब्हान व तआला की जात खुद है। और आगे ये हमें यहाँ पे दुआ जो सिखाई गई है, अल्लाह ताला का जो हक है हम पे, इय्याका नअबुदु, कि हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। और बेहतरीन दुआ क्या है, व इय्याका नस्तईन, और सिर्फ तुझ से ही हम मदद चाहते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये इंतहाई जामे यहाँ पे ये आयत बता दी गई है कि किसकी इबादत करनी है और किससे मदद मांगनी है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो यहाँ पे इबादत जो है वो इंतहाई मोहब्बत, इंतहाई प्यार के साथ, इंतहाई खुलूस के साथ हम सब ने अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत करनी है। तो जो सबसे नफामंद चीज जो इंसान मांग सकता है अल्लाह ताला से, वो इंतहाई मोहब्बत के साथ हदायत ही है और अल्लाह ताला की मदद ही है। क्योंकि अल्लाह ताला की मदद जब आपको मिल जाए हर काम में, तो बस फिर किसी और की मदद की तो फिर जरूरत ही नहीं पड़ती। आगे है जी, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। सबसे अहम चीज जो कि मांगी जानी चाहिए वो हिदायत है। और इसमें हम अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि हमें सच्ची और सीधी राह दिखा। अल्लाह ताला हमें सच्ची और सीधी राह दिखा। और देखिए फराइज में हम लोग 17 टाइम्स ये दुआ, सिर्फ फराइज में जब हम नमाज पढ़े होते हैं तो हम ये दुआ मांगते हैं फर्जों में। तो बाकी सुन्नत और नवाफिल और सब वो तो अलग से बात है कि कितनी दफा हम नमाज ही नहीं होती अगर आप सूरह फातिहा नहीं पढ़ते, लेकिन हमारी जिंदगियों में कोई तब्दीली बहुत कम आती है। क्योंकि एक तो हम समझते ही नहीं कि हम क्या पढ़ रहे हैं, और समझने के बाद अमल जो है वो भी बहुत कम होता है।
दुआ जारी है। उन लोगों की राह हमें यानी हमें सच्ची और सीधी राह दिखा। किन लोगों की राह? उन लोगों की राह जिन पर तूने इनाम किया, जो हमसे पहले गुजर चुके हैं। वो लोग, उन्होंने जो अमल किए, जिस राह पे वो चले, एंड ए रब तू उनसे राजी हुआ, हमें भी उन्हीं लोगों के राह पे हमें चला, जो अंबिया थे, जो सहाबा इकराम थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन सब के सिराते मुस्तकीम यानी कि सीधे रास्ते पे, अंबिया, शुहदा, सिद्दीकीन, सालिहीन, उन लोगों के रास्ते पे या अल्लाह, इन्हीं लोगों पे अल्लाह ताला का खास इनाम हुआ। और उनकी जिन पर, और ना उनकी जिन पर तेरा गदब हुआ, और ना गुमराहों की। इनसे मुराद यहाँ पे जो मगदूब अलैह हैं, इनसे मुराद जो है ये यहूदी हैं, और दालीन जो है इनसे मुराद ईसाई हैं। यानी कि जिन्होंने अल्लाह ताला के फिर बताए हुए रास्ते पे जो नहीं चले। यानी बेसिकली बात ये हो रही है कि या रब्बल आलमीन, तू हमें अपने लिए खालिस कर दे। आमीन सुमा आमीन। जी आगे सूरतुल बकरा है, ये मदनी सूरा है, कुरान पाक की सबसे लंबी ये सूरा है। इसमें 286 286 आयात है, 40 इसमें रुकू हैं। हदीस है जी, सूरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरतुल बकरा पढ़ा करो, क्योंकि इसका पढ़ना बायसे बरकत है, और इसको छोड़ देना बायसे हसरत है। और इसके पढ़ने वाले पर जादूगर कुदरत नहीं पा सकते, शयातीन इस सूरा से दूर भागते हैं। और हदीस में एक और खास फजीलत जो इसी सूरा से है, कि जिस घर में ये पढ़ी जाए उससे शैतान भाग जाता है। तो ये सूरा जो है, इसमें हमारे मजहब के हवाले से अगर देखा जाए तो 1000 इसमें खबर यानी कि न्यूज है, और डूज एंड डोंट्स 1000 एहकाम है, और 1000 जो मना किया गया है जिन कामों से। यानी कि हमारे मजहब का खुलासा यही सूरत है, क्योंकि ये मदीना के इब्तदाई सूरतों में से है। मदीना में, क्योंकि मक्का की जो सूरतें हैं उनमें ज्यादा तौहीद का आपको सबक मिलेगा, कि अल्लाह ताला की वहदनीयत को मक्का में बताया गया कि अल्लाह ताला एक है, कि बुत परस्ती बहुत ज्यादा थी। तो अल्लाह ताला ने मक्की सूरतों में ज्यादा तौहीद का जिक्र किया है, लेकिन मदनी सूरतों में, सूरतुल बकरा में खास तौर पे अपने दीन के जो खास अहकामात हैं वो यहाँ पे नाजिल किए हैं। इंशाअल्लाह ताला हम देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, इस किताब के, अल्लाह की किताब होने में कोई शक नहीं, परहेजगारों को राह की हिदायत दिखाने वाली है। बहुत अहम बात शुरू की ही आयत में कर दी गई है, कि कोई भी ऑथर होता है जब किताब लिखता है, आप उसको पढ़ते हैं तो वो कहते हैं कि गलती का इम्कान हो सकता है, कुछ भी हमने इसको बार बार पढ़ा है, लेकिन अल्लाह ताला ने पहली आयत में ही ये चैलेंज कर दिया है कि ये मेरी किताब है, इसमें किसी किस्म की कोई गलती नहीं, कोई शक नहीं। और हिदायत पाने का सबसे वाहिद बेहतरीन जो जरिया है वो यही है, और हिदायत भी हर किसी को
ये मुत्तकीन जो परहेजगार जो चाहते हैं कि वो उनको हदायत मिले, तो उनको हदायत पाने का ये मंबा है, डायरेक्ट मौजज़ा है हमारे रब का, जो और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, रहती दुनिया तक जिसको भी हदायत दरकार है, अब यही वो जरिया है जिससे हम हदायत पा सकते हैं। बाकी तमाम किताबें तो कुरान पाक से ही निकली हुई हैं, या हदीस है जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई है, इरशाद बारी है, और लेकिन ये अल्लाह ताला का जो कलाम है। तो आगे जो जिन यहाँ पे पीछे बात की गई कि मुत्तकीन, तो तकवा वाले कौन होते हैं? तकवा यानी अल्लाह ताला का डर, अल्लाह ताला का डर भी हो और अल्लाह ताला की मोहब्बत भी। अल्लाह ताला के डर में कुछ लोग इंसान डर से काम छोड़ देते हैं, कि आपको किसी चीज का, बच्चे हैं अगर वो डरते हैं माँ बाप से, कोई काम नहीं करते, या कुछ काम अप्रिसिएशन से होते हैं, कि ईमान से होते हैं, कि मोहब्बत से होते हैं, कुछ काम आप मोहब्बत से करवा सकते हैं, कुछ काम आप डांट के करा सकते हैं। तो दोनों बातें, यानी अल्लाह ताला की मोहब्बत या अल्लाह ताला के डर में एक बैलेंस रिलेशनशिप के साथ आप कोई भी गुनाह का काम ना करें, और गुनाहों को छोड़ दें और अच्छे काम भी साथ साथ करें। तो तकवा वाले कौन होते हैं? वो लोग जो गैब पर ईमान लाते हैं। ये दिल का फेल है, गैब पे ईमान लाना, क्योंकि आप के दिल को तो मासवाए रब के कोई नहीं जानता। मुंह पे तो हम जो मर्जी है कहें किसी पे, लेकिन हमारे दिलों के अंदर का हाल तो फिर रब ही जानता है। और जो नमाज कायम करते हैं, ये आपके जो अज़ा हैं, जो ये उनका अमल है, और हमारे दिए हुए माल में से, सुभान अल्लाह, हमारे दिए हुए, अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम खाली हाथ आए हो, खाली हाथ जाओगे। ये थोड़ा सा पीरियड दरमियान में जो कुछ दिया है, ये हमने तुम्हें दिया है, और उसमें से फिर खर्च करने को ये आजमाइश बना दी गई है, कि ये माल को खर्च करते हैं, ये फिर बंदों का हक हो जाता है। ठीक है, वल्लज़ीना युमिनूना, ठीक है। और यहाँ पे अब ईमान, जो लोग ईमान लाते हैं, तो जिनको ईमान मिल गया, जिनको यकीन मिल गया, जिनके दिल से शक निकल गया, तो उनको फिर समझे, यकीन करें कि उनको बहुत बड़ी नेमत मिल गई। और यकीन और आफियत जो है, उसके लिए हमेशा हमेशा दुआ करनी चाहिए। और जो लोग ईमान लाते हैं उस पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उतारा गया, और जो आपसे पहले उतारा गया, एक मुसलमान उम्मत ही वो वाहिद उम्मत है जो कि ना सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाई, बल्कि हमारे ईमान का ये तकाजा है कि जो पहले अंबिया हो गुजरे हैं, उनको जो अल्लाह ताला की किताबें दी गई हैं, हम उन पे भी ईमान लेके आए, और आखिरत पे वो यकीन रखते हैं। अहम बात यहाँ पे ये कह दी गई कि ईमान का ये तकाजा है कि हर चीज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई, हदीस, हिकमत, कुरान पाक, हर वो चीज, ठीक है, उस पर अमल करना जरूरी है। और आखिरत पे यकीन, कि किसी किस्म का कोई शक ना हो कि वाकई हमने मरने के बाद जी उठना है। तो हमने अपने अमाल पे गौर करना है, अपनी सोचों पे हमने अपनी सोच का जरा रुख तब्दील करना है, कि अगर वाकई हमें यकीन है कि हमने चले जाना है और हमने हिसाब देना है, अल्लाह ताला के हजूर हमने पेश होना है, तो क्या हमारे अमाल इस काबिल हैं, क्या हम इस जिंदगी, इस दुनिया में इस तरह रह रहे हैं कि वाकई हमारा आखिरत पे यकीन है? हम तो यहाँ पे ऐसे हदीस का मफहूम ही है ना, कि एक मोमिन यहाँ पे एक मुसाफिर की तरह होता है। ये जिंदगी तो ऐसे है जैसे एक पुल से गुजर रहे हैं, और बस पुल खत्म, जिंदगी खत्म। लेकिन हम तो सामान 100 बरस का तो पल की खबर नहीं, ऐसे इस दुनिया में बैठे हुए हैं जैसे कि हमने कभी जाना ही नहीं। तो आखिरत का यकीन, ये सारी एक एक आप जरा वर्ड पे गौर करें, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि यही लोग अपनी रब की तरफ से हदायत पे हैं। तो जो लोग फिर ये सारी बातों को मानते हैं और उन पे अमल करते हैं, फिर हदायत, कामयाबी की कुंजी जो है, और यही लोग फलाह और निजात पाने वाले हैं। हम लोगों ने तो कामयाबी के जो मयार है, उनको दौलत और बेटे और गाड़ियां और बड़े घर और पता नहीं क्या क्या बना लिया है, लेकिन अल्लाह ताला के नजदीक कामयाब लोग जो हैं, कामयाबी की कुंजी जिनके पास है, वो मयार कुछ और है। काफरों को इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून। यहाँ पे अब अल्लाह ताला यही कह रहे हैं कि
जिन्होंने मानना ही नहीं, ठीक है। जब भी कुरान पाक पढ़ने इंसान पढ़े तो खुले दिल के साथ कि जो अल्लाह ताला का हुक्म होगा वो हम मानेंगे। ये सोच लेके नहीं बैठना चाहिए कि नहीं, हम अपने आप को जो आबाओ अजदाद के तरीकों में हम चल रहे हैं, हम कभी भी अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे, चाहे अल्लाह ताला का हुक्म कुरान पाक में कुछ भी हो। तो ये कुफार जो थे, ये यही नीयत, और यहूदी यही नीयत लेके उस महफिल में जाके बैठते जरूर थे, लेकिन ये इस नियत के साथ कि हम कभी मानेंगे नहीं। तो जिसने मानना ही नहीं है उसको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि काफरों को आपका डराना या ना डराना बराबर है, उन्होंने अपने अमल को, ये लोग ईमान नहीं लाएंगे। लेकिन सारे यहूदी एक जैसे भी नहीं थे, ईमान भी कुछ लेके आए, लेकिन अबू जहल और बहुत से अक्सरियत के साथ जो यहूदी थे जो ईमान नहीं लेके आए, उनके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। क्योंकि जब गुनाहों की कसरत हो जाती है ना, तो फिर दिलों पे जंग लग जाता है। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समईहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर, उनके कानों पे मोहर कर दी है, और उनकी आंखों पे पर्दा है, और उनके लिए बड़ा अजाब है। अल्लाह अकबर। हक को जानने के बाद इंसान जब उसका इनकार कर देता है तो फिर ये हालात वाकई होते हैं। एक गुनाह करते हैं, दिल पे स्याह नुक्ता लगता है, इस्तगफार करते हैं तो वो सफाई होती रहती है, लेकिन अगर तौबा नहीं करते, उसी मामले पे आप उसी को लेके चलते रहते हैं, तो फिर वो बढ़ता जाता है, वो नुक्ता, वो स्याही दिल पे बढ़ती रहती है, और एक वक्त आता है कि दिल पूरे का पूरा ही काला हो जाता है। यहाँ पे दिलों की बात की जा रही है, हमें भी अपने दिलों का हमेशा जायजा लेते रहना चाहिए कि हमारे दिलों में क्या है, ठीक है। हम अपने दिलों को कितना ईमान और हमारा, क्योंकि दिल के बारे में कहा गया है ना, हदीस का मफहूम ही है, और मेडिकली भी आपको पता है कि हार्ट डिजीज जो होती है वो बहुत बड़ी, सबसे बड़ा मसला ही दिल की बीमारियां होती हैं। तो अपने दिलों का हमेशा जायजा लेते रहना चाहिए। हदीस का मफहूम भी यही है कि जिस्म में एक लोथड़ा है, और अगर वो सही है, अगर वो अपनी यानी सही डायरेक्शन में जा रहा है तो सब सही है, अगर वही गलत है तो सब गलत। तो इंशाल्लाह अपने दिलों का जायजा लेते रहे। बाज लोग कहते हैं कि हम अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं, लेकिन दर हकीकत वो ईमान वाले नहीं। अब ये मुनाफिकीन के ग्रोह का जिक्र यहाँ पे हो रहा है कि कहते हैं कि हम अल्लाह को मतलब ईमान रखते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली जब ईमान की कोई बात उनको माननी पड़ती है तो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। वो अल्लाह को और ईमान वालों को धोखा देते हैं, लेकिन वो खुद अपने आप को धोखा दे रहे हैं, मगर समझते नहीं। ये अब यहाँ पे 13 आयात आगे से मुनाफिकीन के बारे में चलेंगी। यहाँ पे अल्लाह ताला मुनाफिकीन के बारे में, क्योंकि मुनाफिक जो, उसको आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल होता है। तो आप देखेंगे कि मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों से कोई इस तरह जंग नहीं की, इस बाकायदा, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट होता है। क्योंकि मुंह पे वो लोग मीठे, जब उनसे कुछ पूछा जाए तो वो कहते हैं नहीं जी नहीं, ऐसे तो नहीं, ऐसे ऐसे नहीं, ऐसे। लेकिन अल्लाह ताला ने खुद मुनाफिकीन की सिफात जो है वो खोल खोल के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दी है कि उनके दिलों में बीमारी है। दोबारा से दिल का जिक्र है कि निफाक की बीमारी है, और वो क्या बीमारी है? दुनिया की मोहब्बत, दुनिया की मोहब्बत की बीमारी है उनके दिलों में, और अल्लाह ने उनकी बीमारी को मजीद बढ़ा दिया। अस्तगफिरुल्लाह। क्योंकि वो उनके अंदर लौटने का बिल्कुल, वो चाहते ही नहीं कि वो ईमान हासिल करें या कुछ, तो फिर अल्लाह ताला ने भी उनको रास्ता वो हमवार कर दिया उनके लिए, और उनके झूठ की वजह से, अस्तगफिरुल्लाह, यहाँ पे झूठ जो है उसकी वजह से उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अस्तगफिरुल्लाह। तो ये जरा अपनी जिंदगियों में हमें भी जायजा लेने की जरूरत है कि हम कितना सच बोलते हैं। क्योंकि एक इंसान सच बोलता रहता है तो वो सच्चा लिख दिया जाता है, और एक इंसान झूठ बोलता है तो उसको झूठा पे लिख दिया जाता है। और झूठ की सजा आप देख लेंगे, अज़ाब अलीम, जो कि कम होना ही नहीं, शिद्दत उसकी में इजाफा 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 ही होना है। और जब उन लोगों से कहा जाता है कि कहा जाता है कि जमीन में फसाद ना करो, यानी कि अल्लाह की नाफरमानी ना करो,
اور لوگوں کے ساتھ برا سلوک نہ کرو. فساد کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا. تو جواب دیتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, تو سب کے ساتھ ہم بنا کے رکھتے ہیں, جو مطلب انصاف کی بات نہیں کرنی, بس جدھر اپنا فائدہ نظر آیا ادھر انسان ہو جائے, تو خبردار ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یقیناً یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں لیکن انہیں شعور نہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں کی طرح یعنی صحابہ کی طرح تم بھی ایمان لاؤ, جواب دیتے ہیں کہ کیا ہم ایسا ایمان لائیں جیسے بے وقوف لوگ ایمان لائے؟ خبردار ہو جاؤ, یقیناً یہی بے وقوف ہیں لیکن جانتے نہیں. یہ آیت 13 ہے. یعنی ہمارے لیے اب رول ماڈل کون ہے؟ صحابہ اکرام, نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے بعد صحابہ اکرام ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. کیونکہ ان کو جب کہا جاتا تھا کہ ایمان لے آؤ حضرت ابو بکر صدیق کی طرح, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی کی طرح, تو کہتے یہ تو وہ تو پاگل لوگ تھے. وہ لوگ دیکھیں مکہ میں کتنے ویل آف لوگ تھے, انہوں نے سب کچھ اللہ کے نام پہ مطلب بے وقوفی انہوں نے کی, وہ مدینہ آگے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بے وقوف وہ خود ہیں لیکن وہ جانتے نہیں. آیا نمبر 14 ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اور جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان والے ہیں, اور جب اپنے بڑے یعنی شیطانوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو ان سے صرف مذاق کر رہے تھے. اللہ کا مذاق, اللہ کی کتاب کا مذاق, اللہ کے محبوب لوگوں کا مذاق. تو یہ منافقت کی بہت بڑی یہاں پہ یہ علامات بتائی گئی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کس طرح ڈیفینڈ کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ اللہ بھی ان سے استہزاء کرتا ہے اور انہیں ان کی سرکشی اور بہکاوے میں اور بڑھا دیتا ہے. یعنی کہ وہ اپنے برے اعمال کو اچھا سمجھتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ان کے ساتھ مذاق ہے کہ روز قیامت پھر ظاہر ہے اس دنیا میں وہ جتنے برے اعمال کریں گے روز قیامت تو پھر ظاہر ہے سزا ان کو ویسی ہی ملے گی. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو ہدایت کے بدلے خرید لیا ہے, بس نہ تو ان کی تجارت نے ان کو فائدہ پہنچایا اور نہ ہی یہ ہدایت والے ہیں. آیا نمبر 17 ہے ان کی مثال اس شخص کی سی ہے جس نے آگ جلائی, یعنی پہلے ایمان لے آئے اور آسان باتیں اسلام دین کی جو بھی لکھی وہ پھر ایمان لے آئے. بس آس پاس چیزیں روشنی میں آئی تھی, یعنی ان کی لائف اسلام کے مطابق چلنی شروع ہو گئی اور اللہ ان کے نور کو لے گیا اور انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا جو نہیں دیکھتے. پھر اسلام کے تھوڑے سے مشکل احکامات, کہیں جنگ کا ذکر ہو گیا یا صدقات یا زکوٰۃ یا کچھ اس طرح کے مطلب عمل کرنے کو کہا گیا, تو پھر وہ اپنے الٹے پاؤں یعنی پھر گئے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سم بکم عمی فہم لا یرجعون, وہ بہرے ہیں, ایمان کی بات کو وہ سن نہیں سکتے, وہ گونگے ہیں. ان سے یہ استطاعت ہی لے لی گئی ہے کہ ان کی زبان سے کوئی اللہ کا کلام نکلے, اور وہ اندھے ہیں. حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں موجود ہے اور ان کو حق نظر نہیں آ رہا, بس وہ نہیں لوٹتے. استغفر اللہ جی, یہ بہت ہی ہمیشہ دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہم اجعل فی قلبی نورا, ہمارے دلوں میں اللہ تعالیٰ نور بھر دے. اپنے دلوں کی اصلاح کی ہمیشہ کوشش کرتی رہنی چاہیے, کیونکہ دل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. یا آسمانی برسات کی طرح جس میں اندھیرے اور گرج اور بجلی ہو, موت کے ڈر کے کڑاکے کی وجہ سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لیتے ہیں اور اللہ کافروں کو گھیرنے والا ہے. قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھیں اچک لے, جب ان کے لیے روشنی کرتی ہے تو اس میں چلتے پھرتے ہیں, جب ان پر اندھیرا کرتی ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں, اور اگر اللہ چاہے تو ان کے کانوں اور آنکھوں کو بیکار کر دے. یقیناً اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اب یہاں پہ آگے جو ہے یہ تمام انسانیت سے خطاب ہوگا, لیکن پچھلی جو آیات ہے کہ دین میں اگر داخل ہونا ہے تو مکمل داخل ہونا ہے. یہ نہیں کہ آسان جو کوئی حکم لگے, جو اچھا لگے وہ مان لیا, جو تھوڑا اپنے نفس کو پسند نہ آیا, جو تھوڑا مشکل لگ گیا تو اس پہ عمل نہیں انسان کرے. تو یہ
बातों पे मतलब अल्लाह ताला ने कहा है कि निफाक उसके अंदर होता है जो ये समझता है कि मेरे अंदर नफाक नहीं है, मैं तो बहुत पाक साफ परहेजगार हूँ। देखें कि हमेशा अल्लाह ताला से दुआ मांगते रहना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें हिदायत दे, ठीक है। और ये सलाहियतें जो अल्लाह ताला ने हमें दे रखी हैं, आंखें, कान, जुबान, ये पीछे इन सब का खास तौर पे जिक्र हुआ है कि या अल्लाह तू ये कभी हमसे सलाहियतें मत वापस ना लेना। और ये जो तुमने हमें या रब्बल आलमीन ये जो दे रखी हैं सलाहियतें, इनको अपने राह में इस्तेमाल करने की हमें तौफीक अता फरमाना। अल्लाह अकबर। हजरत उमर फारूक जो है वो हजरत हुजैफा से कहते थे कि क्या मैं मुनाफिक हूँ। मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुनाफिकीन 80 मुनाफिकीन के नाम लिखवाए तो हजरत उमर फारूक बार बार उनसे पूछते थे कि मतलब ये वो लोग हैं जिनके लिए जन्नत फर्ज कर दी गई, जिनको जन्नती होने का सर्टिफिकेट दे दिया गया था, लेकिन वो अपने नफाक से इतना ज्यादा वो लोग डरते थे। और आज हमारा क्या हाल है, बस हम अपने आप को हर तरह की, सारी दुनिया हमें गुनहगार नजर आती है मासवाए अपने। तो आगे देखते हैं, आया नंबर 21 है, या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ लोगो, अपने उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें और तुमसे पहले के लोगों को पैदा किया, यही तुम्हारा बचाव है। अगर तुम बचना चाहते हो, तकवा हासिल करना चाहते हो, तो ये काम करो। जिसने मतलब अल्लाह कौन है? जिसने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श, आसमान को छत बनाया और आसमान से पानी उतार कर उससे फल पैदा करके तुम्हें रोजी दी। खबरदार, बावजूद जानने के अल्लाह का शरीक मुकर्रर ना करो। हमने जो कुछ अपने बंदे पे उतारा है, इसमें अगर तुम्हें शक हो और तुम सच्चे हो तो इस जैसी एक सूरत बना लाओ। तुम्हें इख्तियार है कि अल्लाह के सिवा अपने मददगार भी बुला लो, क्योंकि ये काम सिर्फ अल्लाह ताला कर सकते हैं, अल्लाह के अलावा कोई ये काम नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला चैलेंज कर रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पे ये चैलेंजेस दिए गए हैं कि तुम अगर तुम सच्चे हो तो अल्लाह को छोड़ के तुम जिसको भी अपने साथ मिलाना चाहते हो मिला लो। तो यहाँ पे काफी अहम चैलेंज कर दिया गया उनको। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आगे जवाब भी खुद ही दे रहे हैं, आया नंबर 24 में, बस अगर तुमने ना किया और तुम हरगिज नहीं कर सकते तो उसे सच्चा मानकर उस आग से बचो। अस्तगफिरुल्लाह जी। ये कैसी आग है? जिसका ईंधन, जिसका फ्यूल कौन है? इंसान और पत्थर, जो काफरों के लिए तैयार की गई है। तो कुरान के बगैर अगर किसी ने जिंदगी बसर की तो सख्त अजाब है। और ईमान वालों और नेक काम करने वालों को उन जन्नतों की खुशखबरी दे दो जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। सुभान अल्लाह। जहां में जहन्नम का जिक्र आया, मोमिनों के दिल बहुत नरम होते हैं, तो साथ ही अल्लाह ताला ने उनको बता दिया कि तुम फिक्र नहीं करो कि जब कभी वो फलों का रिज़्क दिए जाएंगे और हम शक्ल लाए जाएंगे तो वो यही कहेंगे, ये वही है जो हम इससे पहले दिए गए थे। और यानी कि शक्ल जो जन्नत के फलों की होगी वो दुनिया के फलों जैसी ही तकरीबन होगी, ताकि फेमिलियर लगे, बिल्कुल कुछ डिफरेंट। मतलब अल्लाह ताला ने इतना ज्यादा मतलब एहतमाम होगा, लेकिन जायका तो जाहिर है जन्नत का वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ होगा। और उनके लिए बीवियां हैं साफ सुथरी, और वो इन जन्नतों में फिर हमेशा रहने वाले हैं। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला हमें भी उन जन्नतों वाला बना दे जिसमें हम हमेशा हमेशा रहें। तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि ये जो कि पीछे ये सारी बातें ईमान और नेक अमल की बात की गई है, ठीक है। ये आया नंबर 25 के शुरू में। और ईमान वालों और नेक अमल करने वालों को, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि जी बस हम ईमान ले आए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया हमने, हम ईमान ले आए हैं और आगे अमल की कोई जरूरत नहीं। लेकिन जरा अल्लाह ताला की भी बात सुन ले कि ईमान और ईमान वालों और नेक अमल, ईमान पहला दर्जा है। ईमान के बगैर अगर आप नेक अमल करते रहेंगे तो उस नेक अमल का आपको क़यामत के दिन कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन ईमान लाने के बाद भी नेक अमल करना जरूरी है। अमले साले जो है वो आपका इल्म, आपको नॉलेज होना चाहिए कि ये अमल वाकई
قرآن اور سنت کی تعلیمات کے مطابق ہے، نیت آپ کی خالصتاً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے لیے ہونی چاہیے، صبر اور اخلاص کے ساتھ جو ہے یہ سارے ہم نے کام کرنے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو آگے مثال یہاں پہ کافر جب اللہ تعالیٰ کی کتاب کا جواب نہ لا سکے تو اعتراض کرنے لگ گئے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً اللہ کسی مثال کے بیان کرنے سے نہیں شرماتا، خواہ مچھر ہی کی ہو یا اس کی بھی ہلکی چیز کی، کہ چلو تم اور کچھ نہیں بنا سکتے، مچھر کی مثال اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مچھر ہی بنا دو۔ تو ایمان والے تو اسے اپنے رب کی جانب سے صحیح سمجھتے ہیں، اور کفار کہتے ہیں کہ اس مثال سے مراد اللہ نے کیا مراد لی، کیونکہ ان کے دل نہیں مان رہے ہوتے نا، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ مچھر کی بات کر کے اللہ تعالیٰ مطلب کیا کہہ رہے ہیں، اس کے ساتھ وہ بیشتر کو گمراہ کرتا ہے اور اکثر لوگوں کو رائے راست پر لاتا ہے، اور گمراہ تو صرف فاسقوں ہی کو کرتا ہے۔ تو یہ غور و فکر کی بھی دعوت دی گئی ہے قرآن پاک میں، کبھی قرآن پاک کو پڑھنے کی، کبھی غور و فکر کی، مطلب مختلف دعوتیں دی جا رہی ہیں کہ مچھر کی اگر ایک تو یہ ایک بہت چھوٹی سی کریشن ہے، لیکن اس کے اندر تمام سسٹم کام کریں، اور مچھر کے اوپر بھی ایک چھوٹا سا کیڑا اس کے پر پہ بیٹھا ہوتا ہے جو کہ نیکڈ آئی سے نظر تک نہیں آتا، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ چھوٹے سے کیڑے میں بھی جو نظر نہیں آ رہا تمام سسٹم کام کر رہے ہیں۔ تو کچھ جو لوگ ہیں وہ تو یہی سمجھتے ہیں یہ نیک لوگ کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیکن پھر جنہوں نے ہدایت نہیں لینی ہوتی وہ بس ان کا ایک اپنا ہی رویہ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ بیشتر کو گمراہ کرتا ہے اور اکثر لوگوں کو راہ راست پر لاتا ہے، اور گمراہ تو صرف فاسقوں کو ہی کرتا ہے، یعنی گمراہ ہونے میں انسان کا اپنا ہی قصور ہے۔ اور جو لوگ اب یہ فاسقین کی نشانیاں ہیں، ٹھیک ہے، کہ فاسق کیا کرتے ہیں، آیا نمبر 27 ہے، جو لوگ اللہ کے مضبوط عہد کو توڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اور اللہ نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے رشتوں کو انہیں کاٹتے اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کو ماننا، اللہ تعالیٰ نے جس طرح اللہ تعالیٰ کا عہد یہی ہے، عہد الست بھی ہم اللہ تعالیٰ سے مرنے کے بعد جی اٹھنے کا وعدہ، اور اس کے بعد جو بھی اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں، تو تم اللہ کے ساتھ کیسے کفر کرتے ہو۔ اب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ مطلب ایک ریٹوریکل کوشچن جیسے کیا جاتا ہے کہ کیسے تم یہ کر سکتے ہو، ہاؤ، مطلب تم اللہ کے ساتھ کیسے کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے، اس زندگی سے پہلے، اس پیدائش اپنے ماں کے پیٹ میں حمل ٹھہرنے سے پہلے ہم سب لوگ کدھر تھے، مطلب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم سب مردہ تھے، پھر اس نے تمہیں زندہ کیا، یہ والی زندگی، ٹھیک ہے، تو مردہ کے بعد زندہ یہ جوڑا ہو گیا، اور پھر وہ تمہیں مار ڈالے گا، اس دنیا کی زندگی سے ہم چلے جائیں گے، مر جائیں گے، دوبارہ زندہ، پھر اس کا جوڑا ہو گیا، ٹھیک ہے، پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، مطلب ہمیشہ کی زندگی، اینڈ اختتام جو ہو رہا ہے وہ موت پہ نہیں ہو رہا، وہ زندگی پہ ہو رہا ہے، اور وہ والی زندگی ہے جس نے ختم بھی نہیں ہونا، سبحان اللہ۔ تو اس زندگی کے لیے پھر ہمیں کام کرنا ہے، وہ اللہ جس نے تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا، پھر آسمان کی طرف قصد کیا اور ان کو ٹھیک ٹھاک 7 آسمان بنایا، اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے، سبحان اللہ، ہر چیز کو جانتا ہے۔ اچھا جی، اب یہاں پہ انسانیت کی تخلیق کا آغاز کی بات کی جائے گی، آدم علیہ السلام کی تخلیق کی، سبحان اللہ، کیونکہ کیوریاسٹی ہوتی ہے، ہر انسان یہ جاننا چاہتا ہے کہ ہم کہاں سے آئے، تو اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا، جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، تو انہوں نے کہا کہ ایسے شخص کو کیوں پیدا کرتا ہے جو زمین میں فساد کرے اور خون بہائے، اور ہم تیری تسبیح، حمد اور پاکیزگی بیان کرنے والے ہیں۔ اللہ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے۔ تو یہاں وہ اپنے خدشے کا اظہار کر رہے تھے، کیونکہ انسانوں سے پہلے جو کریشن انہوں نے کافی فساد مچایا ہوگا، تو وہ کہہ رہے اپنے خدشے کا اظہار کر رہے تھے کہ دوبارہ سے ایک نیو کریشن اگر آپ کریٹ کریں گے تو پھر وہ بھی یہی کچھ جو ہے وہ کرے گی۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو میں جانتا ہوں، ہر کام کی حکمت جو ہے وہ جو صحیح ٹائم پہ صحیح فیصلے جو وہ اللہ ہی جانتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے پھر کیا کیا
کہ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِنْ كُنتُمْ صَادِقِينَ. اور اللہ نے آدم کو تمام نام سکھا دیے. سبحان اللہ. کھانے سے پہلے، کچھ کھلانے سے پہلے نالج. تو جو علم ہے اسی سے انسان کی عزت ہے. اور ان چیزوں کو فرشتوں کے نام سکھا کے ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا کہ اگر تم سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتاؤ. سبحان اللہ. تو یہ اللہ تعالیٰ کا انتہائی بڑا کرم، انعام، جس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، وہ علم ہے. دیکھیں سورۃ القلم کے نام پہ سورہ، پوری سورہ اتری ہے. اتنا. اور قرآن پاک کا پہلا ورڈ اقرا پڑھنے سے ہے. تو ضرور آپ اپنی زندگی میں پڑھنے لکھنے، نالج حاصل کرنے کو، اور خاص طور پہ اللہ سب سے بہترین جو نالج ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا ہے. اپنے لیے ضرور وقت نکالیں. الحمدللہ نکال سکتے ہیں وقت. ایسا کوئی آج کل تو گھر بیٹھے انٹرنیٹ پہ ہر جگہ آپ کچھ نہ کچھ سیکھ سکتے ہیں. تو قالوا، پھر فرشتوں نے کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. سبحان اللہ. ان سب نے کہا ہے اللہ تیری ذات پاک ہے، ہمیں تو صرف اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے ہمیں سکھا رکھا ہے. پورے علم اور حکمت والا تو ہی ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی جو ذاتی، جو اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہے، علیم، ٹھیک ہے، کہ جاننے والا، اور حکیم، حکمت والا، کامل یعنی علم والا، اور سارے باتوں کو، غیب کو جاننے والا، حاضر کو، ہر چیز کو جاننے والا، اور ہر فیصلہ حکمت پہ کرنے والا، یہ وہ جو ہستی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے. تو یہ علیم اور حکیم کی جو صفات ہیں یہ 20 دفعہ اکٹھے آئی ہیں قرآن پاک میں. اللہ نے آدم سے فرمایا تم انہیں ان چیزوں کے نام بتا دو. جب انہوں نے بتا دیے تو فرمایا کیا میں نے تمہیں پہلے ہی نہ کہا تھا کہ زمین اور آسمان کا غیب میں ہی جانتا ہوں، اور میرے علم میں ہے جو تم ظاہر کر رہے ہو، وہ جو تم چھپاتے ہو. اللہ کا علم وسیع ہے. ہمیں یہ بات پلے باندھ لینی چاہیے کہ ہم جو بھی ظاہر کریں، جو چھپائیں، سب اللہ کے علم میں ہوتا ہے. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، اور اس نے انکار کیا، اس نے تکبر کیا، اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. اور ہم نے کہہ دیا اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو اور جہاں کہیں سے چاہو با فراغت کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ ظالم ہو جاؤ گے. سب کچھ حلال تھا، صرف ایک چیز حرام کی گئی تھی، لیکن شیطان نے ہم کو بہکا کر وہاں سے نکلوا ہی دیا، اور ہم نے کہہ دیا اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور ایک مقررہ وقت تک تمہارے لیے زمین میں ٹھہرنا اور فائدہ اٹھانا ہے. تو اللہ نے زمین کو انسان ہی کے لیے پیدا کیا ہے. تو ایک جو مقررہ وقت ہے، آدم علیہ السلام کے لیے بھی ایک مقررہ وقت تھا، ہمارے لیے بھی ایک مقررہ وقت ہے. ہم آئے ہیں، پھر ہم نے چلے جانا ہے یہاں سے. تو آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے چند باتیں سیکھ لی. سبحان اللہ. اور اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی. یہ آپ دیکھیں بیہیویئر، رویہ. غلطی ہوئی، آدم علیہ السلام نے سیکھا، اپنے رب نے ہی ان کو سکھایا، توبہ کرنے کا طریقہ بھی بتایا، توبہ قبول بھی کی، اور بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے. سبحان اللہ. اور پھر توبہ استغفار کرنے پہ اجر بھی دینا. اللہ اکبر. ہم نے کہا تم سب یہاں سے چلے جاؤ، جب کبھی تمہارے پاس میری ہدایت پہنچے تو اس کی تابع داری کرنے پر کوئی خوف و غم نہیں. یعنی ہدایت کی پیروی کے فائدے کیا ہیں؟ جو انسان ہدایت پہ چلتا ہے نہ اس کو ماضی کا کوئی غم اور نہ ہی فیوچر کا کوئی خوف اس کو ہوتا ہے. اور جو انکار کرے، ہماری آیتوں کو جو جھٹلائے، پھر اس کا انجام کیا ہے؟ وہ جہنمی ہے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے. آیا نمبر 40 ہے جی. اب خاص طور پہ بنی اسرائیل کا یہاں پہ ذکر ہے. 10 اللہ نے ان پہ انعام کیے، 10 انہوں نے پھر اس کے مقابلے میں بدعمالیاں کی،
یعنی کہ انکار کیے، اور 10 ہی ان کو پھر سزائیں جو ملی تھی وہ یہ اپ ٹو آیا 147 آگے اب یہ قصہ چلے گا. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم سبحان اللہ اوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فرحبون. سبحان اللہ. بنی اسرائیل، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب میں سے، حضرت یعقوب کی اولاد میں سے بنی اسرائیل یعنی اللہ کے بندے، یہ پھر آگے جو سب سے پہلے پیغمبر، یہ سارے کو جو انعامات دیے گئے، یہ تو حضرت یعقوب خود بھی پیغمبر تھے، حضرت ابراہیم بھی پیغمبر تھے، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام سب سے پہلے پیغمبر جن کو پھر بادشاہت بھی دی گئی. اے بنی اسرائیل، میری اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر انعام کی، اور میرے عہد کو پورا کرو، اور میں تمہارے عہد کو پورا کروں گا، اور مجھ سے ہی ڈرو. اللہ اکبر. کیا عہد تھا بنی اسرائیل کا کہ لوگوں کے ساتھ اس طرح کا رویہ کرنا ہے جو کہ آج کیا جا رہا ہے. اور اس کتاب پر ایمان لا جو میں نے تمہاری کتابوں کی تصدیق میں نازل فرمائی ہے، یعنی قرآن پاک، اور اس کے ساتھ تم ہی پہلے کافر نہ بنو، اور میری آیتوں کو تھوڑی تھوڑی قیمت پہ نہ فروخت کرو، اور مجھ سے ہی ڈرو. یہ نہیں کہ زیادہ قیمت لے کے تم میری آیتوں کو اپنی مرضی کے لوگوں کی مرضی کے فتوے دے دو. نہیں، یہاں پہ بات یہ ہے کہ اس وقت لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بنی اسرائیل سے پوچھتے تھے، کیونکہ وہ نالجیبل لوگ تھے، اہل کتاب تھے. وہ کہتے تھے ہاں وہ نبی تو ہیں لیکن ہمارے لیے وہ نبی نہیں ہے، اور لوگوں کو وہ فتوے دیتے تھے. جو امیر ہے اس کو مختلف فتویٰ دے دیا، جدھر سے جو جیسا بینیفٹ حاصل ہوا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا کی تمام چیزیں بھی تمہیں مل جائیں نا تو ایک دن یہ دنیا فانی ہے، دنیا کا مال و متاع قلیل ہے. تو اور حق کو باطل کے ساتھ خلط مت نہ کرو، اور حق کو نہ چھپاؤ. تمہیں تو خود اس کا علم ہے. سبحان اللہ. اور نماز قائم کرو، اور زکوٰۃ دو، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اہم ترین جو ہدایت اور جو یہاں پہ کرنے کا کام کیا گیا ہے وہ باجماعت نماز کے رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. مردوں کو تو لازمی جماعت کے ساتھ ہی اگر کوئی عذر نہیں ہے تو نماز ادا کرنی چاہیے. کیا لوگوں کو بھلائیوں کا حکم کرتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ مطلب دوسروں کو نصیحت اور خود میاں وصیت بن جاتے ہو، باوجود یہ کہ تم کتاب پڑھتے ہو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا اتنی تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ تمہارے قول و فعل میں اتنا تضاد کیوں ہے؟ اور تمہارے لیے اپنے لیے کوئی اور رولنگ ہے، دوسروں کے لیے تمہاری کوئی اور رولنگ ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ جو بہت اہم بات جو آ رہی ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. اور صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو. یہ اب سب کے لیے حکم ہے، ہم سب کے لیے بھی یہ حکم ہے. اگر کوئی مشکل، اگر کوئی پریشانی آ جائے تو کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ اور اس کو اس مشکل سے، اس پریشانی سے نکلنے کا ایک صحیح حل تلاش کرنا. ٹھیک ہے کہ صحیح حل کیا ہے؟ اور یہ بڑی چیز ہے مگر ڈر رکھنے والوں کے لیے کہ نماز وقت پہ پڑھنا اور صبر کرنا یہ مشکل ہے، آسان نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے خود کہہ دیا کہ یہ بہت مشکل ہے، لیکن نماز ایک معیار ہے. آپ اپنے اندر کے ایمان کا آپ جائزہ لے لیں کہ آپ کا ایمان کیسا ہے، آپ کی نمازیں آپ کو بتا دیں گی. کوئی بھی مسئلہ، کوئی بھی پریشانی، صحابہ کرام کا تو جوتے کا تسمہ تک گم ہو جاتا تھا تو اللہ سے مانگتے تھے. کسی ریلیٹڈ پرسن سے اپنے پرابلم کو شیئر کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن سب سے پہلے ہمیں جو ہے کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آج کل ہمارا کیا رویہ ہوتا ہے؟ فوراً جی فون اٹھاؤ، کسی اس کو بتاؤ اس کو بتاؤ. کیا کبھی ہم نے بھی اس حدیث پہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کیا ہے کہ فوراً وضو کریں اور اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں؟ تو زندگی آسان ہو جاتی ہے. جب آپ نفل پڑھ لیتے ہیں، دو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ لیتے ہیں تو آپ کا جو آپ اپنے رویے میں، اپنی سوچ میں آپ فرق محسوس کریں گے. ہر جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی مشکل پیش آتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کیا کرتے؟ آپ نماز سے اور صبر سے اس مسئلے کو حل کرتے۔ تو تمام انبیاء کا بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دیکھ لیں گے کہ کس طرح کتنی مشکلات ان کی زندگی میں آئی، لیکن انہوں نے بھی صبر کے ساتھ اور اللہ کی مدد کے ساتھ نماز کے ساتھ ہی مدد مانگی۔ لیکن آگے کہا جا رہا ہے الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، آیا نمبر 46 ہے کہ نماز کن لوگوں کو پسند ہے؟ جو جانتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں آخرت میں، ٹھیک ہے، اور اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں۔ اے اولاد یعقوب، اب کسی کو کسی کے باپ کے نام سے پکارا جائے تو مطلب کیسا، اس کو ایک تو وہ رتبہ یاد کرایا جا رہا ہے کہ تم کس کی اولاد ہو، ٹھیک ہے۔ اگر ہمیں کوئی ہمارے باپ کے نام سے پکارے، اگر ہم کوئی غلط کام کر رہے ہوں تو شرم سے بندہ ڈوب مرے کہ میرے مطلب میں اپنے باپ کو کیا مطلب عزت بخش رہی ہوں کہ میرے باپ کے نام سے مجھے بلایا جا رہا ہے۔ میری اس نعمت کو یاد کرو۔ اب نعمت یہ یاد کرائی جا رہی ہے میں نے تم پہ انعام کی، اور وہ کیا تھی کہ میں نے تمہیں جہان والوں پہ فضیلت دی، پوری انسانیت میں سے سب سے اوپر، یعنی تمہیں پیغمبری میں نے تمہیں بخشی، اور اس دن سے ڈرتے رہو۔ ساتھ میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نعمت کے ساتھ ساتھ عذاب بھی یاد کرایا جا رہا ہے کہ اس دن سے ڈرتے رہو جب کوئی نفع نہ دے سکے گا۔ اس دنیا میں تو تمہیں ساری مدد امریکہ کی بھی مل جائے گی، اور فرانس کی بھی، اور انگلینڈ کی بھی، ہر جگہ سے تمہیں مدد مل جائے گی، لیکن اس دن سے ڈرو، نہ تمہاری شفاعت اور نہ تمہاری سفارش قبول ہوگی، اور نہ کوئی بدلہ اور فدیہ لیا جائے گا، اور نہ ہی مدد کیے جائیں گے۔ تو یہ بنی اسرائیل کے لیے بھی یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو پن پوائنٹ کریں، بلکہ ہمارے لیے ہر آیت کو اپنے لیے ہم نے سبق لینا ہے کہ یہی پہ حساب کتاب درست کر لیں۔ آخرت میں کوئی فائدہ جو ہے وہ نہیں دینے والا۔ ہم سب کی یہی جو ہماری سوچ ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی اذن سے، اللہ کی اجازت سے شفاعت کریں گے، لیکن یقین کریں میں پڑھ رہی تھی کہ جو لوگ جہنم میں چلے جائیں گے ان کی شفاعت کی جائے گی، استغفر اللہ۔ تو کیا ہمارے اندر اتنی ابیلٹی ہے کہ ہم جہنم کی آگ کو برداشت کر سکے؟ تو اللہ معاف کرے، یہی پہ اپنے حساب کتاب ہمیں درست کر لینے چاہیے۔ اور نعمتیں اب یاد کرو، جب ہم نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی، کیا حال تھا بنی اسرائیل کا، اور اللہ نے اتنا بڑا کوئی ان پہ کرم کیا، جو تمہیں بدترین عذاب دیتے تھے، اور جو تمہارے لڑکوں کو مار ڈالتے تھے اور تمہاری لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے، اس نجات دینے میں تمہارے رب کی بڑی مہربانی تھی۔ اور آگے نعمتیں یاد دلائی جا رہی ہوں، جب ہم نے تمہارے لیے دریا چیر پھاڑ دیا، سڑک بنا دی دریا کے اندر، اور تمہیں اسے پار کرا دیا، اور فرعونیوں کو تمہاری نظروں کے سامنے ڈبو دیا۔ ایک خبر ہوتی ہے کہ کوئی آپ کو بتاتا ہے کہ تمہارا دشمن غرق ہو گیا، ایک ہوتا ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور یہ بہت بڑی نعمت تھی۔ اور ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ کیا، پھر تم نے اس کے بعد بچڑا پوجنا شروع کر دیا اور تم ظالم بن گئے، لیکن ہم نے باوجود اس کے، کیونکہ شرک اللہ تعالیٰ معاف نہیں کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ شرک بھی تمہارا میں نے معاف کر دیا تاکہ تم شکر کرو، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جب کوئی گناہ معاف کرتے ہیں، کوئی اس کے بدلے میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، نہ کہ پھر جو کچھ پھر آج ہو رہا ہے۔ آیا 53 وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور ہم نے موسیٰ کو تمہاری ہدایت کے لیے کتاب اور معجزے عطا فرمائے، ٹھیک ہے۔ کتاب کا مقصد کیا ہے؟ ہدایت، یہ نہیں کہ بس کتاب کو ہمارے لیے بھی کتاب کیوں آئی؟ ہدی للمتقین، یہ نہیں کہ بس کسی کوئی مر گیا ہے تو ختم پہ پڑھ دی کتاب، بچی کی شادی ہے تو سر کے اوپر رکھ کے اندر سے بچی کو گزار دیا ہے۔ وظیفوں کے لیے ہم نے اپنی اس کتاب کو مطلب سیٹ ٹائم پہ بس وظیفے ہم کرتے رہے، یا اتنی محبت کی کہ غلاف خوبصورت چڑھا کے اونچے شیلف پہ رکھ دیا۔ مطلب یہ ساری باتیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی کلام اس لیے نہیں آئی، اللہ تعالیٰ نے خود بتایا کہ یہ اس کتاب کا مقصد کیا ہے۔ یہ آیا نمبر 53 ہے، سورہ البقرہ ہے، کہ جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، بچڑے کو معبود بنا کے تم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کوئی طور پہ گئے تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بھی آزمائش تھی بنی اسرائیل کے لیے کہ ان کے دلوں کے اندر کیا تھا وہ واضح ہو جائے۔ تو
اب تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف رجوع کرو، اپنے کو آپس میں قتل کرو، تمہاری بہتری اللہ کے نزدیک اسی میں ہے، تو اس نے تمہاری توبہ قبول کی اور بہت توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ دیکھیں جی، بعض گناہ کچھ اتنے بڑے ہوتے ہیں کہ ان کی پینلٹی ہوتی ہے، ان کی سزا ہوتی ہے، اور ان کی معافی ان کی سزا کے بعد ہی ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ پھر بنی اسرائیل کو سزا بھی دی گئی۔ آیا نمبر 55 ہے آگے، وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ۔ اور تم یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے کہا تھا کہ جب تک ہم اپنے رب کو سامنے نہ دیکھ لیں، توبہ استغفار، ہرگز ایمان نہیں لائیں گے۔ جس گستاخی کی سزا میں تم پر اور تمہارے دیکھتے ہی بجلی گری۔ اللہ کو دیکھنا ممکن نہیں ہے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھا کہ اتنے معجزات اللہ کا نبی ان میں موجود ہے، جو معجزہ وہ مانگتے تھے وہ ان کو دیا جا رہا تھا، لیکن پھر بھی ایمان بالغیب نہیں تھا ان میں۔ وہ لوگ چاہتے تھے کہ بس ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ لیں، تو پھر ان کی اس گستاخی کی سزا ان کو پھر ملی۔ تو پھر اس لیے کہ تم شکر گزاری کرو، اور اس موت کے بعد بھی ہم نے تمہیں زندہ کر دیا۔ سبحان اللہ، وہ سارے لوگ مر گئے تو پھر وہ لوگ اٹھائے گئے، ان کو دوبارہ سے زندگی دی گئی، تو ان کا جو مرنے کے بعد جی اٹھنے کے بارے میں جو ان کا شک تھا وہ بھی دور کیا گیا۔ لیکن کیوں اللہ تعالیٰ بار بار کیوں کہہ رہے ہیں نعمتیں یاد کرا کے، سزائیں اور وہ سارا کچھ، کہ شکر تم ادا کرو۔ اور ہم نے تم پہ بادل کا سایہ کیا اور تم پر منو سلوہ اتارا، کیونکہ جب وہ پھر نکلے تھے مصر سے تو ان کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں تھی، کچھ بھی نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں، یہ وہ واحد قوم تھی جس کو پکا پکایا کھانا ان کو ملتا تھا، اور کہہ دیا ہماری دی ہوئی پاکیزہ چیزیں کھاؤ، اور انہوں نے ہم پر تو ظلم نہیں کیا، البتہ خود اپنی جانوں پہ وہ ظلم کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ تو ہمارا فائدہ کس میں ہے کہ ہم اللہ کے بن جائیں، فائدہ ہمارا دنیا میں بھی اسی میں ہے اور آخرت بھی ہماری اسی طرح فائدے میں ہے۔ اپنے فائدے کے لیے ہی ہم اللہ کے بن جائیں۔ اور ہم نے تم سے کہا کہ اس بستی میں جاؤ اور جو کچھ جہاں سے چاہو بافراغت کھاؤ پیو، اور دروازے میں سے سجدہ کرتے ہوئے گزرو، اور زبان سے حطہ کہو کہ ہم تمہاری خطائیں معاف فرمائیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ دیں گے۔ اچھا جی، یوشع بن نون جو ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد انہوں نے جب بیت المقدس فتح کر لیا تو پھر یہاں سے ان کو کہا گیا جو بنی اسرائیل کو کہ تم اب وہاں پہ داخل ہو۔ تو پھر انہوں نے کیا کہا، پھر ان ظالموں نے اس بات کی جو ان کو کہی گئی تھی بدل دی۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ عاجزی کے ساتھ ایک فاتح بن کے تم داخل ہو، لیکن انہوں نے اس بات کو بدل دیا، اور ہم نے ان پر، ان ظالموں پر، ان کے فسق و نافرمانی کی وجہ سے آسمانی عذاب نازل کیا، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے جو احکامات تھے ان کا مذاق اڑایا۔ اور جب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے کہا اپنی لاٹھی پتھر پہ مارو۔ 12 قبائل تھے، پتھر تھا، سبحان اللہ۔ صرف ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا اس پہ مارا اور معجزانہ طور پہ اس پتھر میں سے پھر 12 چشمے نکلے تھے، جس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور ہر گروہ نے اپنا چشمہ پہچان لیا۔ ہم نے کہہ دیا اللہ کا رزق کھاؤ پیو اور زمین میں فساد نہ کرتے پھرو۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی دفعہ بنی اسرائیل کو یہ کہا کہ فساد نہیں کرنا، فساد نہیں کرنا۔ اور جب آیا نمبر 61 ہے کہ اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم سے ایک ہی قسم کے کھانے پہ ہرگز صبر نہیں ہو سکے گا، استغفر اللہ، جنت کی نعمتیں صبح و شام تمہیں مل رہی ہیں اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ مقصد ان کی زندگی کا کھانا پینا ہی تھا، کہ بس کھانا پینا، اور لیکن وہ تو چوزن نیشن تھی، ان کو اس کام کے لیے تو نہیں پیدا کیا گیا تھا۔ اگر آج ہم اپنی زندگی کا حساب کتاب لگائیں، رمضان میں دیکھیں گے کہ کتنا وقت بچ جاتا ہے جب کھانے پینے کی تھوڑی کمی، مطلب کم ہم پکاتے ہیں سارا کچھ، تو زندگی کی دوڑ اس کھانے کے پیچھے ہی لگی ہوئی ہے۔ تو اس لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ
हमें जमीन की पैदावार, साग, ककड़ी, गंदम, पूरी मतलब लिस्ट दे रहे हैं। अब अपनी मसूर और प्याज दे। मूसा अलैहिस्सलाम, आपने फरमाया बेहतर चीज के बदले अदना चीज तलब करते हो। मूसा अलैहिस्सलाम भी बहुत तंग उन्होंने किया था बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम को, और वो शौक थे कि तुम्हें क्या हो गया है। अच्छा, शहर में जाओ, वहां तुम्हें तुम्हारी चाहत की ये सब चीजें मिलेंगी। इन पर फिर जिल्लत और मिस्कीनी डाल दी गई और अल्लाह का गजब लेकर वो लौटे। ये इसलिए कि वो अल्लाह की आयतों के साथ कुफर करते थे और नबियों को ना हक कत्ल करते थे। ये इनकी नाफरमानियों और ज्यादतियों का नतीजा है। अब पहले नेमतें दी गई सारी, और फिर जब उन्होंने ज्यादतियां की तो फिर जो मतलब अपनी वजूहात क्या थी, अपनी मनमानी करते थे। हर बात में हद से बढ़ जाते थे, अपनी मनमानियां करते थे, अमल से बिल्कुल खाली थे। तो ये बहुत बड़े सबक हैं हमारे लिए इन आयात में। अब यहाँ पे जो ये अमूमी दावत है यहाँ पे कि मुसलमान हो, यहूदी हो, नसारा हो या साबी हो, जो कोई भी अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान लाए और नेक अमल करे, उनके लिए अजर उनके रब के पास है, और ना तो उनको कोई खौफ है और ना ही उदासी। अच्छा जी, ये जो आयत है ना, बहुत सारे लोग उसको कोट करते हैं कि बस ईमान ले आना जरूरी है, और उसके साथ जो है इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू, चाहे उसके बाद आप जो मर्जी मतलब कोई भी, चाहे मुसलमान हो, यहूदी हो, नसारा हो, जो भी हो, सिर्फ अल्लाह पे ईमान ले आए और क़यामत के दिन पे ईमान ले आए और नेक अमल करें। लेकिन ईमान लाने की जो दूसरी तमाम सिफात हैं, वो सिर्फ हम यही आयत नहीं दे सकते कि गैब पे ईमान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पे ईमान, और उसके अलावा जो भी फरिश्तों पे ईमान, किताबों पे ईमान, ये डिफरेंट जगहों पे डिफरेंट बातें भी अल्लाह ताला ने बयान की हुई है। कि ये नहीं कि मतलब सिर्फ एक ही आयत में से आप उसी को ले लेंगे, ठीक है। लेकिन ईमान के साथ जो शर्त है वो दोबारा यहाँ पे बता दी गई है, वो है अमले साले। और जब हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया, आया 63 है, और तुम पर तूर पहाड़ को ला खड़ा किया। अब बहुत ही मतलब गुस्से का इजहार है यहाँ पे कि कहा, और कहा जो हमने तुम्हें दिया है उसे मजबूती से थाम लो, और जो कुछ इसमें है उसे याद करो ताकि तुम बच सको। हम भी कभी कभी अपने, हम माए हैं सब, हमें पता होता है कि ये बच्चा जो हमारा कर रहा है इसमें उसका नुकसान है, तो गुस्से से भी कभी थप्पड़ भी पड़ जाते हैं बच्चों को, इसलिए नहीं, इस वजह से क्योंकि वो उसमें उनका नुकसान हो रहा होता है। तो यहाँ पे भी अल्लाह ताला ने इंतहाई सख्ती के साथ बनी इसराइल को वो कह रहे हैं कि अगर तुमने ये बात ना मानी तो कोई तूर पहाड़ उन पे खड़ा था, ये तुम पे गिरा दिया जाएगा। लेकिन उस वक्त तो वो डर से मान गए। लेकिन यहाँ पे चले, वो तो बनी इसराइल की बात थी, हमारे लिए इस आयत में क्या हुक्म है कि हमने भी अल्लाह की किताब को मजबूती से पकड़ना है और उस पे अमल करना है, तब ही हम बच सकते हैं दुनिया में भी और आखिरत में। लेकिन तुम उसके बाद भी फिर गए, मतलब इतनी बड़ी जरा उनकी नेमतों की और मोजजात की लिस्ट आप देखते जाएं कि अनबिलीवेबल। लेकिन हर जगह पे उन्होंने क्या किया, फिर गए। और फिर अगर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत तुम पर ना होती तो तुम यकीनन नुकसान उठाने वाले हो जाते। और अगली आया 65, और यकीनन तुम्हें हम लोगों का इल्म है जो तुम में से हफ्ते के बारे में हद से बढ़ गए, और हमने भी कह दिया कि तुम जलील बंदर बन जाओ। सुभान अल्लाह। तो उनको मना किया गया था कि तुमने मतलब हफ्ते के दिन तुमने कोई बिजनेस नहीं करना, ठीक है। मछलियां पकड़ते थे ये लोग, तो फिर ये जुम्मे को, शाम को ये जाल डाल देते और इतवार को निकालते, कहते कि हम तो सैटरडे को तो हमने कुछ किया ही नहीं। तो फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इतना मतलब फिर उन लोगों को फिर बंदर बना दिया गया उसी नेशन उसी वक्त। तो फिर वो लोग मर खप गए, खत्म हो गए। इसे हमने अगली पिछलों के लिए इबरत का सबब बना दिया, तो अल्लाह और परहेजगारों के लिए वाज और नसीहत भी, कि अल्लाह को कोई धोखा नहीं दे सकता। और मूसा ने जब अपनी कौम से कहा कि अल्लाह तुम्हें एक गाय जबा करने का हुक्म देता है, सूरा का नाम भी बकरा है क्योंकि इसमें गाय का किस्सा है, क्योंकि बनी इसराइल जो थे
یہ فرعون کے ساتھ رہ رہ کے اس کنٹری کے لوگ جو ہیں گائے کی پوجا کرتے تھے، تو ان کے دلوں میں بھی ابھی تک، حالانکہ پیغمبر بھی ان میں موجود تھے سارا کچھ، لیکن پھر بھی گائے کی ایک عقیدت ان کے دلوں میں موجود تھی، تو وہ اللہ تعالیٰ اس کو نکالنا چاہتے تھے اور وہ اس کو ٹیسٹ کرنا چاہتے تھے۔ تو آپ دیکھیں ذرا کیا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے، تو انہوں نے کہا ہم سے مذاق کرتے ہو، جب یہ پیغمبر کو یہ وہ کہہ رہے ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام جواب دیتے ہیں، آپ نے جواب دیا کہ میں ایسا جاہل ہونے سے اللہ کی پناہ پکڑتا ہوں کہ جو لوگ مذاق کرنا یا گپ شپ لگانا وہ اور بات ہے، لیکن لوگوں کا مذاق اڑانا یہ جاہلیت کی علامت ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ اب بنی اسرائیل کے امتحان جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے موسیٰ دعا کرے، خود دعا نہیں کرنی، موسیٰ آپ دعا کریں اللہ ہمارے لیے اس کی ماہیت بیان کر دے۔ تو آپ نے فرمایا سنو، وہ گائے نہ تو بالکل بوڑھی ہو نہ بچی ہو بلکہ درمیانی عمر کی ہو، فَفَعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ، اب تمہیں جو کہا جا رہا ہے وہ تم کرو، کیوں بس ایک گائے لو ذبح کر دو، لیکن سوال پہ سوال کیے جا رہے ہیں اور اپنے لیے مشکل بنا رہے ہیں، کیوں؟ کیونکہ وہ کرنا نہیں چاہتے تھے۔ تو یہاں پہ غیر ضروری جو سوالات ہوتے ہیں نا، سوال وہی کرنا چاہیے جس کے بارے میں جو آپ کے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند ہو، اور چلیں آپ کو نالج نہیں ہے، لیکن یہاں پہ اس طرح کے سوالات جو کہ بنی اسرائیل کر رہے ہیں، اس طرح کے سوالات سے ممان رہتا ہے۔ اور پھر کہنے لگی کہ دعا کیجئے کہ اللہ بیان کرے کہ اس کا رنگ کیا ہے۔ فرمایا، وہ کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام بھی بتاتے نہیں ہیں کہ وہ گائے زرد رنگ کی ہے، چمکیلا اور دیکھنے والوں کو بھلا لگنے والا اس کا رنگ ہے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ کہنے لگے اپنے رب سے ابھی بھی دعا کریں، کہ رب سے دعا کیجئے اور ہمیں اس کی مزید ماہیت بتائیں، اس قسم کی بہت زیادہ گائیں ہیں، پتہ نہیں چلتا، اگر اللہ نے چاہا۔ اب یہاں پہ وہ انشاءاللہ کہہ دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو گائے مل جاتی ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان ہے، وہ گائے کام کرنے والی، زمین میں ہل جوتنے والی اور کھیتوں کو پانی پلانے والی نہیں، وہ تندرست اور بے داغ ہے۔ انہوں نے فرمایا اب آپ کا حق واضح کر دیا، گو وہ حکم برداری کے قریب نہ تھے لیکن اسے مانا اور گائے ذبح کر دی، سوال کوئی بچا نہیں تھا۔ تو اس وجہ سے تو یہ گائے وہی بات ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ اگر گائے ذبح کی نا تو وہ ہولی، مطلب اس کا احترام ان کے دل میں ایسا تھا جیسے مطلب وہ عبادت اس کی کرنی، اور اس طرح کہ ہم پہ کوئی مصیبت آ جائے۔ تو اسی اسنا میں کیا ہوا، وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنتُمْ تَكْتُمُونَ، جب تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا، پھر اس میں اختلاف کرنے لگے، اور جو کچھ تم چھپاتے تھے اللہ اس کو ظاہر کرنے والا تھا۔ اچھا، جب گائے ذبح کی نا تو ساتھ ایک بندہ بھی قتل ہو گیا، تو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ مطلب بنی اسرائیل میں ایک مطلب آدمی تھا، مالدار آدمی تھا، تو اس کا وارث اس کا ایک بھتیجا ہی تھا، اپنا بچہ کوئی نہیں تھا۔ تو وارث کو ظاہر ہے تب بھی مال ملنا تھا، جب چچا نے مرنا تھا تو بھتیجے نے چچا کو مار دیا۔ تو یہ تھا کہ مار کے کسی اور کے ظاہر گھر کے سامنے ڈال دیا، تو پھر قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ تو اب دیکھیں گائے کو ذبح کرنے کی وجہ سے جو وہ سمجھ رہے تھے کہ بہت بڑی مصیبت آ جائے گی، گائے کو ذبح کرنا ان کے لیے کتنا مطلب اس کا یہ فائدہ ہوا کہ وہ مقتول کا پتہ چل گیا، اور ہم نے کہا اس گائے کا ایک ٹکڑا مقتول کے جسم پر لگا دو، وہ جی اٹھے گا۔ اسی طرح اللہ مردوں کو زندہ کر کے تمہیں تمہاری عقل مندی کے لیے اپنی نشانیاں دکھاتا ہے، سبحان اللہ، کہ مرنے کے بعد جی اٹھنے کا جو تھا مطلب ان کے اندر شک ابھی بھی، وہ بھی اسی طرح اللہ تعالیٰ کے وہ شخص اس کو انہوں نے مارا، یعنی ٹچ کیا اس گائے کے ٹکڑے سے، پارٹ سے وہ اٹھا، اس نے بتایا میرا قاتل کون تھا، باقاعدہ وہ جی پڑا اور پھر وہ مر گیا۔ پھر اس کے بعد تمہارے دل پتھر جیسے
बल्कि उससे भी ज्यादा सख्त होंगे। तो इस्तगफार, अब ये सब कुछ देखने के बाद तो इंसान का दिल नरम होना चाहिए ना, कि मरा हुआ इंसान तुम्हारे सामने जिंदा किया गया है, तुम्हें दिखाया गया है, लेकिन ये सब देखने के बावजूद भी मतलब और वो हद से बढ़ गए। बाज पत्थरों से भी नहरें बह निकलती हैं, कुछ पत्थर भी ऐसे होते हैं मतलब कि उनसे भी वो भी नरम हो पड़ते हैं, बाज फट पड़ते हैं, उनसे पानी निकल आता है, बाज अल्लाह के डर से गिर जाते हैं। इसी तरह इंसान भी मुख्तलिफ मुख्तलिफ होते हैं। डिफरेंट इंसानों की जिंदगियों में वाकयात हालात कुछ ऐसे आते हैं कि वो इंसानों को बदलते रहते हैं, इंसान बदलते रहते हैं। इंसान कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, कि बच्चे भी हैं जैसे कि सुनते नहीं, वो सुन रहे होते हैं, वो इंशाल्लाह आहिस्ता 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 इंसान, हर इंसान के बदलने का, हर इंसान के सुनने का एक मुख्तलिफ तरीका होता है। तो और तुम अल्लाह को अपने अमाल से गाफिल ना जानो। ये बातें जो आयात जिन पे एंड हो रही है ना, बहुत सोचने और समझने वाली हैं, कि वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह को गाफिल ना जानो। अगर हम ये जानते हैं कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है, हमारा हाल अमल लिखा जा रहा है, तो फिर ये सारे गुनाह कहाँ से आ जाते हैं? ठीक है, हम इंसान है, गुनाहों में मुबतले हैं, सारा कुछ सही है, लेकिन एक रिमाइंडर तो इंसान को देना चाहिए ना, अपने अमाल इंसान को दुरुस्त करने चाहिए। रोज एक दफा ये याद रख लेनी चाहिए मॉर्निंग में, कि अपनी सुबह का आगाज इसीलिए यही है कि फजर का कुरान पाक जो है उसकी कितनी ज्यादा अहमियत है, और अगर हम उसको समझ के पढ़े तो इसीलिए ये मॉर्निंग का टाइम है। इंशाल्लाह ताला हम कुरान पाक को तर्जमे से पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला हमारे आने वाले दिन और हमारी आने वाली जिंदगियों में भी इसका असर हो। मुसलमानों, क्या तुम्हारी ख्वाहिश है कि ये लोग ईमानदार बन जाएं? हालांकि इनमें से ऐसे लोग भी हैं जो कलाम अल्लाह को सुनकर अक्ल और इल्म वाले होते हुए फिर भी बदल देते हैं। जब ईमान वालों से मिलते हैं तो अपनी ईमानदारी जाहिर करते हैं, और जब आपस में मिलते हैं तो कहते हैं कि मुसलमानों को क्यों बातें पहुंचाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाई हैं? क्या जानते नहीं कि ये तो अल्लाह के पास तुम पर उनकी हुज्जत हो जाएगी? मतलब उनसे एग्री ना करो कि तौरात में भी हाँ वाकई यही बात लिखी हुई है, जो तुम कह रहे हो वो सही है, ये उनसे एग्री मत करो। अवला यअलमून अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून व मा युलिनून, क्या ये नहीं जानते कि अल्लाह सब जानता है? वो तो छुपा रहे हैं, लेकिन अल्लाह तो सब जानता है, जो कुछ ये छुपाते हैं और जो जाहिर करते हैं। और अल्लाह वाकई जानता है जो हम भी छुपाते हैं और जो हम भी जाहिर करते हैं। वमिनहुम उम्मियून ला यअलमूनल किताब इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, और इनमें से बाज अनपढ़ ऐसे भी हैं। अब ये गौर कीजिएगा कि किन को अनपढ़ कहा जा रहा है, जो किताब के सिर्फ जाहिरी अल्फाज को ही जानते हैं और सिर्फ गुमान और अटकल पर हैं। ठीक है, कि उनके इल्म की बुनियाद उनका बस गुमान, उनकी सोचें और दुनिया के तजर्बात हैं, बल्कि कलाम अल्लाह नहीं है। कलाम अल्लाह के बारे में वो अनपढ़ और जाहिल हैं। उन्होंने ये भी नहीं समझा कि कुरान पाक का क्या हक है, उसकी तजवीद उनकी नहीं अच्छी, उनको तर्जमा नहीं आता, तफसीर नहीं आती, उस पे अमल करना नहीं आता, दूसरों को सिखाना, ये सारे हक है ना कुरान पाक के। तो यहाँ पे उन्हीं को जाहिल कहा जा रहा है, कि जो कुरान पाक नहीं पढ़ा, नहीं समझा, नहीं अमल उस पे किया, वो जाहिल है। तो इन लोगों के लिए वैल है, यानी हलाकत है, जो अपने हाथों की लिखी हुई किताब को अल्लाह की तरफ कहते हैं, लिखते खुद हैं और कहते हैं कि अल्लाह ने भेजी। क्योंकि हम पे तो इतना अल्लाह का करम है कि अल्लाह ताला की जो कुरान मजीद है वो हर इंसान, हर मुसलमान के हाथ में है। लेकिन यहूदियों में जो तौरात थी वो सिर्फ जो स्कॉलर्स उनके थे, जो उलमा थे, उन्हीं के पास होती थी, और वो अपनी मर्जी से उसमें फिर एडिशन कर लेते थे। और अल्लाह ताला कहते हैं तो उसके साथ फिर क्या करते हो, अपने हाथों से लिख के उससे दुनिया कमाते हैं, और उनके हाथों की लिखाई और उनकी कमाई को हलाकत और अफसोस है। और ये लोग कहते हैं कि हम तो सिर्फ चंद रोज जहन्नम में रहेंगे। अब कायद की खराबी, कि थोड़ा दिन जो हमने वो बच्चे की यही पूजा कर ली थी, बस वही 2-4 दिन हम जहन्नम में रहेंगे। उनसे कहो कि क्या तुम्हारे पास अल्लाह का कोई परवाना है? अल्लाह ने वाकई तुम्हें कहा हुआ है कि ऐसा ही होना है? अगर है तो यकीनन फिर अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करेगा, और हरगिज नहीं, बल्कि तुम तो अल्लाह के जिम्मे वो बातें लगाते हो जिन्हें तुम नहीं जानते। भला
من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. یقیناً جس نے بھی برے کام کیے اور اس کی نافرمانیوں نے اسے گھیر لیا وہ ہمیشہ جہنم میں۔ اچھا جی، بہت ڈرنے کی بات ہے، کثرت سے استغفار کرنا چاہیے۔ اس سے مراد وہ شخص ہے جو بغیر توبہ کیے مر گیا، ٹھیک ہے؟ تو چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہیں یہ بڑے گناہوں کا ڈھیر بن جاتے ہیں۔ ہر روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ کثرت سے 100 دفعہ سے زیادہ استغفار کرتے تھے، تو ہم کیا مطلب ہم کیا چیز ہیں؟ تو والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون، جو لوگ ایمان لائیں نیک کام کریں وہ جنتی ہیں اور ہمیشہ جنت میں ہی رہیں گے۔ سبحان اللہ، یا اللہ تو بھی ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے جو ایمان والے ہوں، ہم سے نیک اور اچھی نیت کے ساتھ، خالص نیت کے ساتھ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں بھی جنتیوں میں شامل کر، اور وہ جنت جس میں ہمیشہ ہمیشہ ہم رہیں۔ اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے وعدہ لیا کہ تم اللہ کے سوا دوسرے کی عبادت نہ کرنا، اچھا یہ سارے احکامات اب ہمارے لیے بھی ہیں۔ اور ماں باپ کے ساتھ 10 کمانڈمنٹس جس کو کہتے ہیں، اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، رشتہ داروں اور یتیموں، اسی طرح رشتہ داروں، یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ، اور لوگوں کو اچھی بات کہنا، ٹھیک ہے؟ اچھی طرح کلام جو ہے، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، نماز سے پہلے اچھی بات کا حکم آیا ہے، ٹھیک ہے؟ اچھی بات بھی صدقہ ہے، نمازیں قائم رکھنا اور زکوٰۃ دیتے رہا کرو، لیکن تھوڑے سے لوگوں کے علاوہ تم سب پھر گئے اور منہ پھیر لیا۔ سبحان اللہ، تو اچھا کلام بھی صدقہ ہے۔ اگر آپ کسی کے لیے اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم بات تو اچھی کر دیا کریں۔ اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا کہ آپس میں خون نہ بہانا، یعنی قتل نہ کرنا، اور آپس والوں کو جلا وطن نہ کرنا، تم نے اقرار کیا اور تم اس کے شاہد بنے۔ اللہ اکبر۔ تو یہاں پہ اہم بات یہی ہے کہ جب ہم بات کریں طنز نہیں کریں، اچھی بات کریں، سلام میں پہل کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری باتیں بھی پھر بخشش کا ہی سبب بنتی ہیں۔ تو آیا نمبر 85 دیکھ لیتے ہیں۔ پھر بھی تم نے آپس میں قتل کیا اور آپس کے ایک فرقے کو جلا وطن بھی کر دیا۔ آج یہ ذرا آیات ذرا غور کریں، قتل کنٹری سے نکال دینا اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ان کے خلاف دوسروں کی طرفداری کی۔ ہاں، جب وہ قیدی ہو کر تمہارے پاس آئے تو تم ان کے فدیے دیے، لیکن ان کا نکالنا جو تم پر حرام تھا اس کا کچھ خیال نہ کیا۔ کیا بعض احکام پر ایمان رکھتے ہو اور بعض کے ساتھ کفر کرتے ہو؟ تم میں سے جو بھی ایسا کرے اس کی سزا اس کے سوا کیا ہو کہ دنیا میں رسوائی اور قیامت کے دن سخت عذاب کی مار، اور اللہ تمہاری آواز سے بے خبر نہیں۔ اللہ اکبر۔ ایمان کا تقاضا ہے کہ پورے ایمان میں داخل ہونا ہے، پک اینڈ چوز نہیں کرنا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی زندگی کو آخرت کے بدلے خرید لیا ہے، ان کے لیے دنیا ہی سب کچھ ہے۔ انہوں نے ان سے پھر نہ تو آخرت کا جو عذاب ہے وہ ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی پھر ان کی مدد کی جائے گی۔ آیا نمبر 87 ہے، ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، اور اب یہ اخلاقی زوال کی دیکھیں کس حد تک آ گیا تھا ان کو کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور ان کے بعد مسلسل اور رسول بھیجے، اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو روشن دلیلیں دی، روح القدس سے ان کی تائید کروائی، لیکن جب کبھی تمہارے پاس رسول کوئی چیز لائے جو تمہاری طبیعتوں کے خلاف تھی تو تم نے جھٹ کر تکبر کیا، بس بعض کو تو تم نے جھٹلایا اور بعض کو قتل ہی کر دیا، تو بس استغفار کے انبیاء تک کو قتل کر دیا۔ آج کے دور میں بھی ہمیں بھی اگر کوئی اچھی بات کہہ دے جو ہماری خواہشات کے خلاف ہو، جو ہم نے نہ کرنی ہو، تو سم ٹائم ہمارا رویہ بھی ایسے ہی ہو جاتا ہے کہ ہمیں وہ بات بالکل اچھی ہی نہیں لگتی، بلکہ کہنے والے کو ہی ہم برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ قالوا قلوبنا غلف، کیا کہتے ہیں جی؟ یہ کہتے ہیں ہمارے دل غلاف والے ہیں۔ نہیں نہیں، بلکہ ان کے کفر کی وجہ سے انہیں اللہ نے ملعون کر دیا، ان کا ایمان بہت ہی تھوڑا ہے۔ اور ان کے پاس جب اللہ کی کتاب، ان کی کتاب کو سچا کرنے والی آئی، حالانکہ پہلے یہ خود اس کے ساتھ کافروں پر فتح چاہتے تھے، تو باوجود پہچان لینے کے پھر کفر کرنے لگے۔ اللہ کی لعنت کافروں۔
مطلب پہلے ویٹ کر رہے تھے کہ کب نبی آئے گا، کتاب آئے گی، ہم اس نبی کے ساتھ مل کے ہم یہ مطلب کافروں کے ساتھ یعنی اپنے مخالفوں کے خلاف ہم اس نبی کے ساتھ مل کے ہم جنگ کریں گے۔ جب نبی پھر آ گیا تو ظاہر ہے پھر ان کی لینیج میں سے نہیں آئے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو بس پھر اختلاف شروع ہو گیا۔ بہت بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا، وہ ان کا کفر کرنا ہے اللہ کی طرف سے نازل شدہ چیز کے ساتھ، محض اس بات سے جل کر کہ اللہ نے اپنا فضل اپنے جس بندے پر چاہا نازل فرمایا۔ ضد تھی نا کہ نبوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں ملی، اس باعث یہ لوگ غضب پر غضب کے مستحق ہو گئے اور ان کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کی اتاری ہوئی کتاب پر ایمان لاؤ تو کہہ دیتے ہیں کہ جو ہم نے اتاری گئی، جو ہم پر اتاری گئی اس پر ہمارا ایمان ہے، ہمارے پاس تورات ہے، دیٹس انف۔ اور اس کے بعد والی کے ساتھ جو ان کی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے کفر کرتے ہیں، حالانکہ وہ حق ہے۔ اچھا ان سے یہ تو دریافت کرو کہ اگر اللہ تعالیٰ ان کو چھوڑ نہیں رہے، دیکھیں ذرا دلیل کے ساتھ بات ہو رہی ہے کہ اگر تمہارا ایمان پہلی کتابوں پہ ہے تو پھر تم نے اپنے انبیاء کو کیوں قتل کیا؟ اگر تم اپنی مانتے ہو اپنی کتابوں کو، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ تمہیں اعتراض ہے، اس کتاب پہ اعتراض ہے، تم کہتے ہو ہمارے پاس تورات ہے، تو تم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، حضرت زکریا علیہ السلام کو کیوں قتل کیا؟ اور کیوں مطلب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تو ہمارا ظاہر ہے ایمان مختلف ہے، لیکن انہوں نے تو اپنی طرف سے کر دیا۔ اور موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے کیا حال کیا، مطلب کتنا تنگ ہر بات پہ۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر تم نے ایسا کیوں کیا؟ پھر تمہارے پاس تو موسیٰ یہی دلیلیں لے کر آئے، لیکن تم نے پھر بھی بچڑے کو پوجا، تم تو ہو ہی ظالم۔ جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر طور کو کھڑا کر دیا اور کہہ دیا کہ ہماری دی ہوئی چیز کو مضبوط تھامو اور سنو، تو انہوں نے کہا ہم نے سنا اور نافرمانی کی۔ استغفر اللہ، سنا اور نافرمانی کی، اور ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت گویا پلا دی گئی۔ ایک چیز ہے جب آپ پی لیتے ہیں نا، پانی پی لیتے ہیں، میڈیسن پی لیتے ہیں، تو پورے خون میں پھر سرائیت کر جاتی ہے، پھر اس کو نکالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب انسان پلا دی گئی بسبب ان کے کفر کے، ان سے کہہ دیجئے کہ تمہارا ایمان تمہیں برا حکم دے رہا ہے اگر تم مومن۔ تو یہاں پہ قالوا سمعنا وعصینا، استغفر اللہ، تو صحابہ کیا کہتے تھے؟ سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دیکھیں کیا نیشن ان کو ملی تھی کہ جو کس طرح تنگ کر رہی تھی ان کو۔ تو انسان جب اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانتا نا تو پھر وہ فتنے میں پڑ جاتا ہے۔ استغفر اللہ، یہ بات بہت اہم ہے کہ پھر وہی چیز آپ کے لیے آزمائش بنا دی جاتی ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ اگر آخرت کا گھر اللہ کے نزدیک صرف تمہارے لیے ہی ہے، اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم ہی جنتی ہو اور کسی کے لیے نہیں، تو آؤ پھر اپنی سچائی کے ثبوت میں موت طلب کرو، کہو کہ آپ کو موت آئے۔ لیکن وہ موت تو وہ کبھی بھی نہیں مانگتے تھے، وہ تو بس ان کے لیے یہ دنیا کی زندگی سب کچھ تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے پھر تم آؤ، لیکن اپنے کرتوتوں کو دیکھتے ہوئے وہ کبھی بھی موت نہیں مانگیں گے۔ اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ تو باستغفار، بلکہ سب سے زیادہ دنیا کے حریص اے نبی آپ انہی کو پائیں گے، سب سے زیادہ دنیا کا لالچ ان کے اندر موجود ہے۔ ان میں سے ہر شخص 1,000 سال کی عمر چاہتا ہے، گو یہ عمر دیا جانا بھی انہیں عذاب سے نہیں چھڑا سکتا۔ اللہ ان کے کاموں کو بخوبی دیکھ رہا ہے۔ تو باستغفار جی، یہاں پہ بہت اہم باتیں کی جا رہی ہیں کہ یہ دنیا کی جو حرص ہے، جو لالچ ہے، آدم علیہ السلام نے صرف ایک ہی گناہ ہوا تھا ان سے، ایک لقمہ، ٹھیک ہے؟ ہم سے کتنے گناہ ہو رہے ہیں، اور کیا ہم واقعی، ہمیں بھی اس بات کا یقین ہے کہ ہم نے واقعی اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے؟ بار بار یہی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ جو جبرائیل کا دشمن ہو۔ اب یہاں پہ ان کا ایک اور بات تھی کہ ان کو دشمنی تھی جبرائیل علیہ السلام سے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی کون سا فرشتہ لے کے آتا ہے؟ جب بتایا گیا کہ جبرائیل، تو وہ کہتے ہیں ہم تو اس کے دشمن ہیں بھائی، جس نے آپ کے دل پر پیغام باری اتارا ہے
क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजरत लूत अलैहिस्सलाम की मतलब वादी पे किस तरह उन्होंने उनको पलटा था, और बाकी अंबिया मतलब इस तरह सारे जो, तो पैगाम उनके पास की तस्दीक करने वाला, जो पैगाम उनके पास की किताब की तस्दीक करने वाला और मोमिनों को हदायत और खुशखबरी देने वाला है, तो अल्लाह भी उसका दुश्मन है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर तुम जिब्राइल के दुश्मन हो ना, तो मैं भी तुम्हारा दुश्मन हूँ, क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो अपनी मर्जी से तो कोई काम नहीं करते ना, वो तो अल्लाह का हुक्म लेके आ रहे हैं। जो शख्स अल्लाह का और उसके अल्लाह का और उसके फरिश्तों पर और उसके रसूलों पर और जिब्राइल और मिकाईल का दुश्मन हो, ऐसे काफरों का दुश्मन खुद अल्लाह है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला अपने प्यारों की खुद डिफेंस में बात करते हैं। और यकीनन हमने आपकी तरफ रोशन दलीलें भेजी हैं जिनका इनकार सिवाय बदकारों के कोई नहीं करता, कि इतनी वाज़े अहकामात हैं। ये लोग जब कभी कोई अहद करते हैं तो उनकी एक ना एक जमात उसे तोड़ देती है, बल्कि उनमें से अक्सर ईमान से खाली हैं। जब कभी उनके पास अल्लाह का कोई रसूल उनकी किताब की तस्दीक करने वाला आया, इन अहले किताब के एक फिरके ने अल्लाह की किताब को इस तरह पीछे डाल दिया, गोया जानते ही नहीं। सुभान अल्लाह। किताब अल्लाहि वराअ ज़ुहूरिहिम कअन्नहुम ला यअलमून, कि अल्लाह की किताब पे कोई गौर व फिक्र नहीं, ताकि अमल ना तब्दील हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पे किताब अल्लाह को पीछे डाल देना बहुत गौर तलब बात है, कि अल्लाह ताला के कलाम को समझना लाजमी है, एक दफा काफी नहीं है, बार बार। अब देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हम रमदान में कितनी दफा माशाल्लाह कितने सालों से हम लोग पढ़ रहे हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, लेकिन हर दफा लगता है पहली दफा ही पढ़ रहे हैं। तो एक ही दफा काफी नहीं है, बल्कि कुरान पाक को पढ़ने समझने की हर वक्त हमें जरूरत है। ठीक है, और इसको अहमियत देने की जरूरत है अपनी जिंदगी में, कि ये नहीं कि बचे हुए टाइम पे हम कुरान पाक पढ़ें, कि कोई वक्त बच जाए तो हम कुरान पाक पढ़े। नहीं, कुरान पाक पढ़ के जो वक्त बच जाए तो फिर हमें बाकी के काम करने हैं। ठीक है, और इस चीज के पीछे लग गए। अच्छा जी, अब ये जो अपना हमने जायजा लेते जाना है साथ साथ, जो आज के माशरे में जो बहुत ही कॉमन मर्ज हो चुका है, जादू टूने तावीज, और इस चीज के पीछे लग गए जिसे शयातीन सलमान की हुकूमत में पढ़ते थे। सलमान ने तो कुफर ना किया, बल्कि ये कुफर शयातीनों का था। वो लोगों को जादू सिखाते थे, और बाबल में हारूत और मारूत दो फरिश्तों पर जो उतारा गया था। ठीक है, दो फरिश्ते आए थे जादू सिखाने के लिए, आजमाइश थी ना, कि अल्लाह का हुक्म मानते हैं या क्या करते हैं। तो वो फरिश्ते थे दोनों जो जादू सिखाते थे। वो दोनों भी किसी शख्स को उस वक्त तक नहीं सिखाते थे जब तक ये ना कह दे कि हम तो एक आजमाइश है। बताते थे फरिश्ते, तुम कुफर ना करो, जादू करना कुफर। फिर लोग उनसे वो सीखते जिससे खामंद और बीवी में वो जुदाई डाल दें। ठीक है, तो किसी भी मियाँ बीवी के रिलेशनशिप में कभी भी कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। हम लोग माएँ भी हैं, बेटियां भी हैं, नंदे भावज, हर किस्म का रिलेशनशिप होता है, कि कभी कोई ऐसी बात नहीं करें कि मियाँ बीवी के दरमियान जो है वो जुदाई, मतलब या दिल किसी का, उसकी बीवी या उसका हामद का खट्टा करे एक दूसरे से, और दरअसल वो बगैर अल्लाह की मर्जी के किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ये लोग वो सीखते हैं जो उन्हें नुकसान पहुंचाए और नफा ना पहुंचा सके, और वो बिल यकीन जानते हैं कि इसके लेने वाले का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। तो ये देखें, जादू जो जो फिर करते हैं, लोग करते हैं वाकई, तो उनका फिर आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। वो बदतरीन चीज है जिसके बदले वो अपने आप को फरोख्त कर रहे हैं। काश के वो जानते होते। जादू असर रखता है, लेकिन बिइज़्निल्लाह। ठीक है, जिस पे जाहिर है जादू किया जाता है, जिसको तकलीफ होती है, उसको उसका अजर मिल रहा होता है, क्योंकि वो तकलीफ में होता है। लेकिन जादू को तोड़ भी मसनून तरीके जो हदीस में बयान कर दिए गए हैं, उन्हीं से करना चाहिए। अपने अज़कार लाजमी सुबह शाम के अज़कार करने चाहिए, ताकि अपनी अपने आप को हिफाजत में रखें, किले में रखें। अगर ये लोग साहिब ईमान मुत्तकी बन जाते,
تو اللہ کی طرف سے بہترین ثواب انہیں ملتا اگر یہ جانتے. سبحان اللہ. اے ایمان والو، تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رائنا نہ کہا کرو بلکہ انظر کہو، یعنی ہماری طرف دیکھیے، اور سنتے رہا کرو، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. اچھا جی، صحابہ کرام کی مجلس میں جب آپ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جب ہوتے تھے نا، تو اگر کوئی بات سمجھ نہ آتی تو رائنا کہتے کہ ہمیں ایکسکیوز می، جیسے ہم کہتے ہیں کہ سمجھ نہیں آئی، ہماری طرف تھوڑا نظر کریں، نہیں ہماری طرف جو ہے وہ تھوڑا دھیان دے. تو نبی اللہ تعالیٰ نے جو ہے مجلس کے آداب اللہ تعالیٰ نے اگنور ہی کر دیا ان کو، کیونکہ یہودی جو تھے نا وہ رائی نہ کہتے تھے کہ ہمارا چرواہا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو بالکل اگنور کیا اور مسلمانوں کو سکھا دیا کہ تم ورڈ ہی چینج کر دو، کیونکہ آپ ہر وقت کسی دوسرے کو جواب نہیں دے سکتے، نہیں مناسب ہوتا. تو اپنی ہی جو طریقہ کار ہے، اپنی ہی راہ انسان کو بدل لینی چاہیے. نہ تو اہل کتاب کے کافر اور نہ مشرکین یہ چاہتے ہیں کہ تم پر تمہارے رب کی کوئی بھلائی نازل ہو، بلکہ ان سے حسد کیا ہوتا ہے. اللہ جسے چاہے اپنی رحمت خصوصیت سے عطا فرماتا ہے. اللہ بڑے فضل والا ہے. جس آیت کو ہم منسوخ کر دے یا بھلا دے، اس سے بہتر یا اس جیسی اور لاتے ہیں. کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ کیا تجھے علم نہیں کہ زمین و آسمان کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی ولی اور مددگار نہیں؟ کیا تم اپنے رسول سے یہی پوچھنا چاہتے ہو جو اس سے پہلے موسیٰ سے پوچھا گیا؟ سنو، ایمان کو کفر سے بدلنے والے سیدھی راہ سے بھٹک جایا کرتے ہیں، یعنی کہ بعض سوالات جو ہیں وہ کفر تک پہنچا سکتے ہیں. ان اہل کتاب کے اکثر لوگ باوجود حق واضح ہو جانے کے محض حسد و بغض کی بنا پر تمہیں بھی ایمان سے ہٹا دینا چاہتے ہیں. تم بھی معاف کرو اور چھوڑو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لائے. یقیناً اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. کرنے کے کام کیا ہے؟ تم نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو کچھ بھلائی تم آگے بھیجو گے سب کچھ اللہ کے پاس پالو گے. بے شک اللہ تمہارے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے. تو ہر نیکی، ظاہری باطنی، آپ کے قول افعال، جو بھی آپ آگے نیکی بھیج رہے ہیں دنیا میں، چاہے کوئی اس کو اپریشیٹ کرے یا نہ کرے، ہمارا کام ہے فاستبقوا الخیرات، کے نیکیوں میں دوڑ لگانی ہے ہم نے، اور وہ ضائع نہیں ہوگا. آگے ہمارے بینک میں وہ جا رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ایک ایک چیز ہمیں وہاں پہ ملے گی. یہ کہتے ہیں کہ جنت میں یہودی اور نصارہ کے سوا اور کوئی نہیں جائے گا، یہ تو صرف ان کی آرزویں ہیں. ان سے کہو کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل پیش کرو. اللہ اکبر. یہاں مسلمانوں کا بھی میں بھی کتنے فرقے بن چکے ہیں، ہر کوئی یہی کہتا ہے کہ بس ہم جائیں گے تو دوسرا فرقہ نہیں جائے گا. تو یہ تو جی اللہ کو پتا ہے کہ کس کا کیا مقام ہے. ہمیں دوسروں کے جہنم میں جانے کے بجائے اپنی فکر کرنی چاہیے. سنو، جو بھی اپنے آپ کو خلوص کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکا دے، بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. تو یہ اعمال کی قبولیت کا کیا باعث ہے کہ سنو، جو بھی اپنے آپ کو خلوص کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکا دے، لبیک اللہم لبیک، جو اللہ نے کہا، جیسا اللہ نے کہا، ہمارا سر تسلیم ہے، ہم مانیں گے. اللہ تعالیٰ کی توحید کو ہم مانتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ہونا مانتے ہیں. جس کام سے اللہ نے منع کیا وہ ہم اس سے منع ہوں گے، جس کام سے اللہ نے ہمیں جو کرنے کا حکم دیا ہم وہ کام کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نو ڈاؤٹ اس سے اس کے رب کا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور نہ اس پر کوئی غم ہوگا، خوف ہوگا، نہ غم، نہ اداسی. اور پھر ہر کام اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے. کیونکہ ایک مسلمان کا ایک جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا چہرہ، کیونکہ جنت الفردوس سے بھی اعلیٰ جو مقام ہے وہ اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہوتا ہے. تو جس انسان کو پورے اخلاص کے ساتھ، احسان کے ساتھ ہمیں دوسروں کے ساتھ معاملات کرنے چاہیے، تو اس کی یہ دنیا آخرت ہر انسان کی سنور جائے گی. اس آیت کو ہائی لائٹ کر لیجئے کہ ہم نے بس اپنا ہر عمل جو ہے
وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے کرنا ہے۔ یہودی کہتے ہیں کہ نصرانی حق پر نہیں، اور نصرانی کہتے ہیں کہ یہودی حق پہ نہیں، حالانکہ یہ سب لوگ تورات پڑھتے ہیں۔ اسی طرح ان سے جیسی بات بے علم بھی کہتے ہیں، قیامت کے دن اللہ ان کے اس اختلاف کا فیصلہ ان کے درمیان کر دے گا۔ اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے ذکر کیے جانے کو روکے اور ان کی بربادی کی کوشش کرے؟ ایسے لوگوں کو خوف کھاتے ہوئے ہی اس میں جانا چاہیے، ان کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے عذاب ہے۔ تو ہمیشہ دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچنے کی ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں کتنی خوبصورت دعا ربنا آتینا فی الدنیا حسن فی الآخرۃ حسنہ، کہ دنیا اور آخرت کی بہتریاں مانگنے کی اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہے وہ تلقین کی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچنے کی بھی دعائیں کرنی چاہیے۔ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اور مشرق اور مغرب کا مالک اللہ ہی ہے، تم جدھر بھی منہ کرو ادھر ہی اللہ کا منہ ہے۔ اللہ کشادہ اور وسعت والا اور بڑے علم والا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، نہیں بلکہ وہ پاک ہے، جو زمین و آسمان کی تمام مخلوق اس کی ملکیت ہے، اس کو بیٹے کی کیا ضرورت ہے، اور ہر ایک اس کا فرما بردار ہے۔ اللہ اکبر۔ ہر چیز کل اللہ قانتون، ہر چیز اللہ کا حکم مانتی ہے۔ سورج صبح اپنے وقت پہ نکلے گا، غروب اپنے وقت پہ ہوگا، تمام کائنات کو دیکھ لیں، نیچر جس کسی کو، وہ ہر چیز اللہ کا حکم مانتی ہے۔ تو ہم انسان جن کو اشرف المخلوقات، جن کو اپنی بہترین مخلوق اللہ تعالیٰ نے کریشن جو ہے کہا کہ احسن الخالقین، سب مخلوقوں میں سے، کریشن میں سے بہترین تخلیق ہمیں کہا گیا، تو کیا ہم بھی اللہ تعالیٰ کی اسی طرح ہم اللہ تعالیٰ کی فرما بردار ہیں؟ وہ زمین و آسمان کا موجد ہے، مطلب جس نے یہ سارے کام اس نے کیے ہیں، اور وہ جس کام کو کرنا چاہتا ہے وَإِذَا قَضَىٰ أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ، اور کہہ دیتا ہے کہ ہو جا تو بس وہ ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کوئی اور ایسا نہیں کر سکتا کہ کن فیکون کا مالک وہی ہے۔ اپنی دعاؤں میں اپنی التجا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کریں کہ یا رب تو کن فیکون کا مالک ہے، یا رب تیرے لیے ممکن اور ناممکن، مشکل اور یہ سارے ورڈ تو ہمارے لیے ہیں رب العالمین، تو کن فیکون کا مالک ہے یا رب۔ وہ تمام بس اپنی دعاؤں میں یہ ضرور یاد یا اللہ تو کن فیکون کا مالک ہے، یا اللہ ہمارے بیسٹ مسلمان بھائیوں پہ یا اللہ جو تیری رضا کی خاطر اور تیرے نام کو بلند کرنے کی خاطر، یا اللہ تیرے گھر کی حفاظت کی خاطر جنہوں نے اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے، اے کن فیکون کے مالک، اس مبارک محفل جو ہم نے خالص تیری ذات کے لیے سجائی ہے، یا رب ہمارے مسلمان بہن بھائیوں پہ تو اپنا کرم فرما۔ آمین یا اللہ۔ فلسطین کے مسلمانوں کو یا اللہ تو ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ اسی طرح بے علم لوگ، اگلی آیت ہے 118، اسی طرح بے علم لوگوں نے بھی کہا کہ خود اللہ ہم سے بات کیوں نہیں کرتا، سبحان اللہ، یا ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آتی۔ اسی طرح ایسی ہی بات ان کے اگلوں نے بھی کہی تھی، ان کے اور ان کے دل یکساں ہو گئے، ہم نے تو یقین والوں کو نشانیاں بیان کر دی۔ أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسألوا عن أصحاب الجحيم۔ تو ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا، گڈ نیوز بھی اور ڈرانے والا بھی بنا کے بھیجا ہے، اور جہنمیوں کے بارے میں آپ سے پرستش نہیں ہوگی، مطلب آپ کا کام صرف پہنچا دینا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو اچھا کام کرے اس کو گڈ نیوز ہے اس کے لیے، جو برا کرے اس کے لیے جہنم ہے، اور جو بھی اس پہ عمل کرے گا تو آپ سے پوچھنی ہوگی۔ تو آپ نے یہودی اور نصارہ، آپ سے یہودی اور نصارہ ہرگز راضی نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اگر ہم بھی اس کنٹری میں جدھر بھی نان مسلم جہاں بھی جائیں، اپنی آئیڈینٹی کھو کے دوسروں کے ساتھ ان کو خوش کرنے، وہ کہتے ہیں کوا چلا ہنس کی چال تو اپنی بھی بھول گیا، تو آپ چاہے وہی بن جائے لیکن انہوں نے کبھی آپ سے خوش نہیں ہونا، ہر کوئی اپنی طرف ہی بلاتا ہے۔ جب تک آپ ان کے مذہب کے تابع نہ ہو جائیں، یعنی جو وہ کر رہے ہیں آپ اسلام کو یا تو چھوڑیں اور وہ بنے جو وہ ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی ہدایت ہی ہدایت ہے، قل انا
हुदल्लाहि वल हुदा, यानी अल्लाह की किताब और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ही क्राइटेरिया है जो कि सही है। और अगर आपने बावजूद अपने पास इल्म आ जाने के फिर उनकी ख्वाहिशों की पैरवी की, तो अल्लाह के पास आपका ना तो कोई वली होगा ना मददगार। ये किसको कहा जा रहा है? अल्लाह अकबर। इल्म आ जाने के बाद ख्वाहिश नफ्स की पैरवी नहीं करनी चाहिए, बल्कि ये शैतानी चाल होती है, ये शैतान का जाल होता है। तो आगे देखते हैं, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावतिह उलाइका युमिनूना बिह व मन यकफुर बिही फउलाइका हुमुल खासिरून। जिन्हें हमने किताब दी है और वो इसे पढ़ने के हक के साथ इसको पढ़ते हैं। ठीक है जी। तो कुरान पाक के पढ़ने का हक क्या है? ठीक है, क्या हक है उसका कि हम उसको समझ के पढ़ें। सबसे पहले उसको उस तरीके से पढ़ने की कोशिश करें जिस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा। उसको बाकायदा एक अच्छी तजवीद हमें उसकी आनी चाहिए, हमें उसके मायने का पता होना चाहिए, हमें उसकी तफसीर का पता होना चाहिए, हमें उस पे अमल करना चाहिए। और हम वो उम्मत वस्त हैं, बेहतरीन उम्मत, जिसका काम यह है कि हमने उसको दूसरों तक भी पहुंचाना है, सिर्फ अपने तक नहीं रखना। तो क्या हम वाकई ये सारे काम कर रहे हैं? यही लोग इस किताब पर ईमान रखते हैं जो यानी कि हक के साथ इसको पढ़ते हैं। वो क्यों पढ़ते हैं, वो इतना टाइम क्यों लगाते हैं? क्योंकि वो इस पे ईमान रखते हैं। और जो कोई इसके साथ कुफर करे वो नुकसान वाला है। ए औलादे याकूब, मैंने जो तुम्हें नेमतें तुम पर इनाम की हैं उन्हें याद करो। नेमत को याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो हमें भी नेमतें, कोई छोटी सी परेशानी, मुसीबत, मुश्किल, बीमारी, हारी कुछ भी आ गई, वो तो बड़ी अच्छी सी याद होती है। लेकिन क्या वाकई हम अल्लाह की नेमतों को भी कभी गिनते हैं? और मैंने तो तुम्हें तमाम जहान वालों पे फजीलत दे रखी थी, सबसे। यू आर द चोजन पीपल। इस दिन से डरो जिस दिन कोई नफ्स किसी नफ्स को कुछ फायदा नहीं पहुंचा सकेगा। दोबारा ये बात की जा रही है, ना किसी शख्स से कोई फिदिया लिया जाएगा, ना उसको कोई शफात नफा देगी, और ना उनकी मदद की जाएगी। सुभान अल्लाह, महसूस करें इस बात को। जब इब्राहिम, अच्छा यहाँ पे अब रोल मॉडल आ गए हैं जी। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनके रब ने कई कई बातों से आजमाया, एक नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आजमाइशें आपको पता है ना कहाँ से शुरू हुई? उनके बाप के साथ, उनका जो है बाप ने घर से निकाल दिया, नेशन पूरी ने मिलके जला दिया, उसके बाद जला वतन कर दिया। आगे आए तो फिर बादशाह के साथ उनकी प्रॉब्लम, आगे आए तो फिर बुढ़ापे में जो औलाद दी गई, फिर उसको जो है वो जबा करनी, मतलब हर मुश्किल एक के बाद दूसरी मुश्किल, एक के बाद दूसरी मुश्किल। लेकिन उन्होंने सबको पूरा किया और खुश दिली से पूरा किया। ऐसे ही तो नहीं खलीलुल्लाह का उनको जो है वो लकब से नवाजा गया। और अल्लाह ने फरमाया, ये खुद अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं तुम्हें लोगों का इमाम बना दूंगा कि तुम पास हो गए हो, तुम अपने हर इम्तिहान में तुम पास हुए हो। तो इम्तिहान में जो पास होता है लीडर वही बनता है। अर्ज करने लगे हो मेरी औलाद को, सुभान अल्लाह, मोहब्बत होती है ना, माँ बाप, हम सब माए हैं कि जो चीज थोड़ी सी भी अच्छी या फायदेमंद लगती है हमें, तो क्या रवैया होता है कि रख दे, बच्चे आएंगे, ये चीज अच्छी बनी हुई है, रख दे, बच्चे आएंगे स्कूल से खा लेंगे, चाहे बच्चे उसको देखे ही ना, खराब हो जाए। लेकिन ये वालिदैन की मोहब्बत होती है ना कि हर छोटी से छोटी चीज जो है वो आप बच्चों के लिए रखते रहते हैं। तो उनको इतना बड़ा टाइटल मिला था, तो उनको हिर्स हुई कि मेरी औलाद को भी ये अगर मिल जाए। तो अल्लाह ताला ने उसी वक्त कह दिया, फरमाया मेरा जालिमों के लिए कोई वादा नहीं है कि ये विरसा ट्रांसफर नहीं होगा, ये कोई गद्दी नशीनी नहीं है कि बाप भी मतलब पीर और बच्चा भी पीर, और इस तरह कोई गद्दी नशीनी वाला ये मामला नहीं है कोई, मतलब। तो अल्लाह ताला ने कहा, हमने बैतुल्लाह को लोगों के लिए सवाब और अमन और ईमान की जगह बनाया है। सुभान अल्लाह। और तुम मकाम इब्राहिम को जाए नमाज मुकर्रर कर लो। हमने इब्राहिम और इस्माइल से वादा लिया मेरे घर को कि तुम मेरे घर को तवाफ करने वालों और एतकाफ करने वालों और रकू करने वालों के लिए पाक साफ रखो। जब इब्राहिम ने कहा, ए मेरे परवरदिगार, तू इस जगह को अमन वाला शहर बना दे
اور यहाँ के बाशिंदों को जो अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं फलों की रोजियां दे। देखिए यहाँ पे हमें देखिए मांगा भी कितनी न्यूट्रिशन मतलब दुआओं की जरा जामियत को देखें कि फलों की रोजियां दे। अल्लाह ने फरमाया मैं काफरों को भी थोड़ा फायदा दूंगा, फिर इन्हें आग के अजाब की तरफ बेबस कर दूंगा और ये पहुंचने की बुरी जगह है। तो अब मक्का में देखें माशाल्लाह अल्लाह ने उसको अमन का शहर भी बना दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह का फल आपको दुनिया की हर तरह की नेमत जो वहां पे ना बनती ना उगती है माशाल्लाह वाफर मिकदार में बनती है। और यहाँ पे हमें जो फलों की अहमियत और उनकी अफादियत का भी अंदाजा होता है कि हमें फल खाने चाहिए अपने। यहाँ पे इंग्लैंड में खास तौर पे अल्लाह माफ करे गल गल के सड़ सड़ के हम उनको बिन में फेंक देते हैं और हम फल नहीं खाते हैं। तो जब इब्राहिम और इस्माइल काबे की बुनियादें और दीवारें उठाते जाते थे तो कहते जा रहे थे ए हमारे परवरदिगार तू हमसे कबूल फरमा और तू ही सुनने वाला और जानने वाला। सुभान अल्लाह। तो मोमिन का अमल देखें कि इससे बढ़ के कोई अमल हो सकता है कि अल्लाह का वो घर जिसको खुद अल्लाह ताला ने अपने इज्जत बख्शी के पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए उसको मरकज बना दिया। तो कितनी उनके अमल में आजिजी के इतना बड़ा अमल करने के बावजूद भी इससे हमें कितना आजिजी का दर्स मिलता है कि वो दुआ मांग रहे हैं कि कसरत से कि या अल्लाह तू हमारे इस अमल को कबूल फरमा। तो मोमिन का भी यही अमल होना चाहिए कि हर अमल के बाद उसको कबूलियत से डरता रहना चाहिए, आजिजी से। ये नहीं कि बस शैतान आपको मैं मगरूरी लेके आता है ना कि हाँ जी तुमने तो वाकई इतना सदका कर लिया, तुमने तो वाकई बहुत कुरान पढ़ लिया पढ़ा लिया, तुम तो अब ये बन गए हो। नहीं, मिसाल देखें हमारे सामने जो रोल मॉडल है उनको हमने देखना है कि रब्बना तकब्बल मिन्ना, या अल्लाह ये हम आजिजों हम मिस्किनों का ये छोटी सी एफर्ट है या रब्बल आलमीन तेरे हुजूर हम इसको पेश करते हैं। या अल्लाह हम भी तेरे सामने आज ये अपनी छोटी सी कोशिश लेके आए हैं। या रब्बना रब्बना तकब्बल मिन्ना, या रब तू हमारा रब है, तू मालिक है, तू खालिक है। या रब्बल आलमीन हमारी भी इस छोटी सी कोशिश को तू कबूल मंजूर फरमा। बेशक या रब तू सुनने वाला है, तू जानने वाला है। या अल्लाह हम आजिज हैं, हम कमजोर हैं, लेकिन या रब तू तो रहीम है। रब्बना वजअलना मुस्लिमीन लका व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक। ए हमारे रब हमें अपना, हम कितनी दफा ये दुआ मांगते हैं या अपनी औलादों के लिए हम कितनी दफा ये दुआ मांगते हैं कि यार अब तू हमें अपना फर्मा बरदार बना ले और हमारी औलाद में से भी एक जमात को अपना अतात गुजार बना और हमें अपनी इबादतें सिखा और हमारी तौबा कबूल फरमा। और तू ही बहुत तौबा कबूल फरमाने वाला और नाहक नहीं करने वाला है। अल्लाह अकबर। एक उस्ताद की जरूरत होती है मतलब। तो आगे अल्लाह ताला ने फिर जो है वो मजीद दुआएं हैं और फिर अल्लाह ताला ने दुआ कबूल की हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। है हमारे रब इनमें इन्हीं में से रसूल भेज। जैसी जैसी दुआ मांगी थी वैसी वैसी कबूल हुई है। और जो इनके पास तेरी आयतें पढ़े और इन्हें किताबों हिकमत सिखाए और इन्हें पाक करे, यकीनन तू गलबे वाला और हिकमत वाला है। तो यहाँ पे फिर ऐसे ही जो दुआएं कबूल हुई। और जैसे मैंने कहा कि एक टीचर की जरूरत होती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक उस्ताद बना के एक रहनुमा बना के भेजा गया। तो उन्होंने ये सारे काम किए, अब हमने भी ये सारे काम करने हैं। ठीक है कि आयतें को पढ़ना, उनकी हिकमत को समझना, अपने अंदर को पाक साफ करना, मतलब ये सारा, और ना सिर्फ अपनी अपनी नस्लों की भी हमने फिक्र करनी है। ठीक है कि देखिए उन्होंने अपनी नस्लों के लिए मांगा तो क्या मांगा, एक नबी मांगा। तो आगे दीने इब्राहिमी से वही बेरगबती करेगा जो महज बेवकूफ हो। हम हमने तो इस दुनिया में भी हमने तो उससे इस दुनिया में में भी बरगजीदा किया था और आखिरत में भी वो नेकेकारों में से होंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात हो रही है और जब कभी उन्होंने
और जब कभी भी उन्हें उनके रब ने कहा फर्मा बरदार हो जाओ, इज़ क़ाल लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाल अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, सुभान अल्लाह, उन्होंने कहा मैंने रब्बिल आलमीन की फर्मा बरदारी की। तो हमें भी ऐसे ही करना है, ठीक है। जब भी अल्लाह का हुक्म आ जाए तो हमने क्या करना है कि हमने भी ऐसे ही करना है। और उसकी वसीयत इब्राहिम और याकूब ने अपने बेटों को की कि है मेरे बेटो, अल्लाह ने तुम्हारे लिए इस दीन को पसंद फरमा लिया है और खबरदार तुम मुसलमान ही मानना। सुभान अल्लाह, क्या हमने भी कभी अपने बच्चों को ऐसी नसीहत की है कि मुसलमान ही मानना, जिंदगी भी इस्लाम पे गुजारना। और बच्चों से भी ये बातें करनी चाहिए। क्या याकूब की मौत के वक्त तुम मौजूद थे जब उन्होंने अपनी औलाद को कहा कि मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे, यानी कि टाइम ऑफ डेथ और डेथ बेड हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों से कहा, तो सबने जवाब दिया कि आपके माबूद की और आपके आबाओ अजदाद और इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक के माबूद की, जो माबूद एक ही है और हम उसके फर्मा बरदार रहेंगे। व नहनु लहू मुस्लिमीन। तो ये कह रहे हैं अल्लाह ताला, ये जमातें तो गुजर चुकी, वो लोग तो चले गए, देयर टाइम्स अप, इट्स योर टाइम नाउ। जो उन्होंने किया वो उनके लिए, जो अगर उन्होंने अच्छा किया या बुरा किया वो उनके लिए था, और तुम जो करोगे ये तुम्हारे लिए। उनकी वजह से ना तो हमें सजा मिलेगी और ना उनके नेक अमाल की वजह से हमें निजात मिलने वाली है। इनके अमाल के बारे में तुमसे पूछ नहीं होगी। वक़ालू कूनू हुदन औ नसारा तहतदू कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुशरिकीन। यहूदी कहते हैं कि यहूदो नसारा बन जाओ तो हदायत पा जाओगे। तुम कहो बल्कि सही राह पर मिल्लत इब्राहिमी वाले हैं और इब्राहिम खालिस अल्लाह के परस्तार थे और मुशरिक ना थे। क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि, ए मुसलमानों तुम सब कहो कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और इस चीज पर भी जो हमारी तरफ उतारी गई, और जो चीज इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, याकूब और उनकी औलाद पर उतारी गई, और जो कुछ अल्लाह की जानब से मूसा और ईसा और दूसरे अंबिया दिए गए, हम इनमें से किसी के दरमियान फर्क नहीं करते। हम अल्लाह के फर्मा बरदार हैं। अगर वो तुम जैसा ईमान लाए तो हदायत पाएं, और अगर मुंह मोड़े तो खिलाफ में है। अल्लाह उनसे अनकरीब आपकी किफायत करेगा और खूब सुनने और जानने वाला है। सिबगतल्लाह, अल्लाह का रंग, वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगह व नहनु लहु आबिदून। अल्लाह का रंग इख्तियार करो, और अल्लाह ताला से अच्छा रंग किसका होगा, हम तो इसकी इबादत करने वाले हैं। सुभान अल्लाह, सब रंगों से बेहतरीन, सब दीन जितने भी अदियान, अब वो सब अल्लाह की तरफ से अब आखिरी जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं, जो अल्लाह ताला का दीन है, वही सबसे बेहतरीन है। हम दूसरे के रंगों में रंगने की कोशिश करते हैं, उन जैसा पहनने की, उन जैसा सारा कुछ, लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि जो भी कर लो, सबसे बेहतरीन जो रंग है वो अल्लाह ताला के दीन का ही है। आप कह दीजिए, क्या तुम हमसे अल्लाह के बारे में झगड़ते हो? जो हमारा और तुम्हारा रब है, भाई हमारा भी रब वही है, हमारे लिए हमारे अमल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमल, हम तो उसी के लिए मुखलिस हैं। तो कभी मुस्लिमून के पीछे जो आयात आप देखें, मुस्लिमून का जिक्र होता है, फिर अगली जो आया आई आबिदून, फिर यहाँ पे मुखलिसून, ये अल्लाह के लिए सरेंडर करके, अल्लाह की इबादत करके, सारी खालिस नीयत के साथ ये सारे काम हमने करने हैं। क्या तुम कहते हो कि इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक और याकूब और उनकी औलाद यहूदी या नसरानी थे? कह दो कि क्या तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह? अल्लाह के पास शहादत छुपाने वाले से ज्यादा जालिम और कौन है, और अल्लाह तुम्हारे कामों से गाफिल नहीं है। सुभान अल्लाह। तो यहाँ पे जो है वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, ये बातें हमेशा बार बार आज ये रिपीट की गई कि जो भी अमल हम कर रहे हैं अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। तो ये जो अल्लाह का रंग पीछे गुजर चुका, ये अल्लाह के रंग में कौन रंगा? सहाबा इकराम,
नबी तो चले, ये तो नबूवत तो अल्लाह ताला की तरफ से है, लेकिन सहाबा कराम, सहाबियात कराम, वो भी हमारी तरह के इंसान थे जो इस्लाम लेके आए, और फिर वो अल्लाह के रंग में मुकम्मल 100% वो ढल गए। तो सहाबा और सहाबियात की जो जिंदगी है उनके बारे में भी हमें नॉलेज होना चाहिए। ये आया अब दोहराई जा रही है, इंतहाई अहम, इससे सबक हासिल करें कि हम कहते हैं कि हम भी उम्मत मोहम्मदी हैं, हम भी बख्श दिए जाएंगे, ये वो सारी बातें, वो बात एक तरफ सही है, जैसे मैं पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, लेकिन ये इतनी अहमियत है इस बात की कि ये उम्मत है जो गुजर चुकी, जो उन्होंने किया उनके लिए है, और जो तुमने किया तुम्हारे लिए, तुम उनके अमाल के बारे में सवाल ना किए जाओगे, ठीक है। तो दूसरों के अमाल पे भरोसा ना करें, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, हसब नसब क़यामत के दिन आपको फायदा नहीं देगा। तो ये था जी, अल्हम्दुलिल्लाह, पारा नंबर 1 था हमारा, यहाँ पे मुकम्मल हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह, मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप करूंगी।